बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, मैं मरीद सलीम। वेलकम टू माय यूट्यूब चैनल नावल ऑर्चर्ड। कैसे हैं आप सब लोग? जी तो गाइस, आज हमने अपने नावल की 3rd एपिसोड रीड करनी है। तो उससे पहले अगर आपने मेरे चैनल नावल ऑर्चर्ड को सब्सक्राइब नहीं किया तो सब्सक्राइब कर लें और साथ में बेल आइकन भी प्रेस कर लें ताकि हर आने वाली वीडियो आपको मिलती रहे। और वीडियो को लाइक शेयर कमेंट करना मत भूला करें। चलते हैं 3rd एपिसोड की तरफ। आज पहले काफ़ी ज़्यादा लेट हो गया, तो पहले जल्दी से एपिसोड रीड करते हैं, देन कमेंट सेशन की तरफ चलेंगे, ठीक है? अब बताओ भी कि तुम्हारी दोस्त ने क्या कहा मेरे बारे में। इसे मनाने के बाद वो इससे पूछने लगा। कुछ नहीं, कह रही थी कि तुम्हारा भाई बिल्कुल भी खूबसूरत नहीं है, मेरे साथ बिल्कुल भी प्यारा नहीं लगेगा, मुझे नहीं करनी इसके साथ शादी, लेकिन घर वाले शादी के लिए हाँ कर चुके हैं तो मजबूरी है। इसने मुंह बनाते हुए बताया तो शहरयार मुस्कुरा दिया। मतलब कि तुम्हारी सहेली को मैं ज़रा सा भी पसंद नहीं हूँ? इतना भी नहीं कि वो दो उंगलियों के बीच थोड़ा सा फासला बनाते हुए पूछने लगा तो शिजरा ने फ़ौरन नाम में सर हिला दिया। इसका मतलब ये तो बहुत बड़ा मसला हो गया। मतलब मैं तुम्हारी सहेली को पसंद ही नहीं है, थोड़ा सा भी पसंद नहीं है, तो ये तो बहुत बड़ी ज़्यादती हो जाएगी ना तुम्हारी सहेली के साथ। अब क्या किया जाए? वो भरपूर एक्टिंग करते हुए पूछने लगा। मैं मदद कर सकती हूँ आपकी इस मामले में। अगर मैं इसे कहूँ कि मेरे भाई को प्यार कर तो देखना वो आपसे प्यार करने लगेगी। मेरी बेस्ट फ्रेंड है, मेरी सारी बातें मानती है, जो कहूँगी वो करेगी। लेकिन मसला ये है कि मैं आपके लिए ऐसा क्यों बोलूँ कि वो आपको पसंद करे, आपसे शादी कर ले और शादी के बाद आपसे प्यार भी करे? मुझे क्या फ़ायदा होगा ये सब कुछ करने का? कुछ भी नहीं। वो मुंह बनाते हुए कहने लगी तो शहरयार ने थोड़ी के नीचे सोचने के अंदाज में हाथ रखा। हाँ ये तो है, लेकिन इस मसले का हल निकालते हैं ना। मैं तो तुम्हारा भाई हूँ और तुम अपने भाई से बेहद प्यार करते हो, तुम्हें तो अपने भाई के लिए ऐसा करना होगा। और अगर इसके बदले में तुम्हें कुछ तुम लेना चाहती हो तो नहीं, मैं तुम्हें लालच नहीं दे रहा, बल्कि वो सिर्फ पूछ रहा हूँ। जो भाई होने के नाते मेरा फ़र्ज़ बनता है कि मैं तुम्हें कुछ दूँ। और तुम मेरे लिए इतना काम भी कर रही हो तो तुम्हें गिफ्ट के तौर पर भी तो मुझे कुछ ना कुछ देना चाहिए ना। इसके मुंह बनाने पर फ़ौरन बात बदल गया। हाँ दे देना चाहिए, आखिर मैं आपकी लाडली इकलौती बहन हूँ और आपकी मदद भी तो कर रही हूँ कि आपकी बेगम साहिबा आपके साथ खुशी खुशी शादी कर लें। बेचारी मासूम सी तो है, कुछ बोलती भी नहीं अपने हक़ में, तो मुझे कुछ ना तो कुछ करना ही पड़ेगा ना। और इसके बदले आपको भी कुछ ना कुछ तो करना ही पड़ेगा। आप ना सिर्फ मुझे गाड़ी चलाने की इजाज़त दे दें, इसने फ़ौरन ही आप ना सिर्फ मुझे गाड़ी चलाने की इजाज़त दे दें, इसने फ़ौरन ही अपनी ख्वाहिश का इज़हार किया, जिस पर शहरयार ने फ़ौरन नफ़ी में सर हिलाना शुरू कर दिया। हरगिज़ नहीं, हरगिज़ गाड़ी चलाने की इजाज़त नहीं दे सकता। अभी तुम बच्ची हो शिज़रा, और तुम्हें ठीक से गाड़ी चलानी आती भी नहीं है। वो फ़ौरन इसे इनकार करके, जिस पर शिज़रा का मुंह बन गया। इसका मूड पूरी तरह से ख़राब हो चुका था। शहरयार से वो अचानक इनकार की उम्मीद तो हरगिज़ भी नहीं थी। मैंने नहीं करनी आपकी हेल्प, आपकी लव मैरिज हो ही नहीं सकती। बेचारी मेरी मासूम सी सहेली, इसको तो कुछ पता भी नहीं है। बेचारी अपने माँ बाप की मर्ज़ी से शादी के लिए हाँ करगी, लेकिन अब आगे इसके साथ क्या होगा? मैं आपकी मदद कर सकती थी, लेकिन बस मेरी ड्रामा क्वीन, तुम्हें गाड़ी चलाने की इजाज़त दे दूँगा, लेकिन अभी नहीं। पहले मैं तुम्हें किसी अच्छे से इंस्टीट्यूट से ड्राइविंग कोर्स करवाऊँगा ताकि जो गलतियाँ तुम्हारी ड्राइविंग में वो सारी हल हो जाएँ। पर तब तक तुम ड्राइविंग की बात हरगिज़ नहीं करोगी। बस अपनी सहेली से मेरी बात करो, मुझे इसका पर्सनल नंबर दो। शहरयार अपने मतलब पर आते हुए कहने लगा। नंबर? कौन सा नंबर? इसके पास कोई पर्सनल नंबर नहीं है और ना ही इसने मोबाइल रखा हुआ। मैं तो इसके घर पर फ़ोन करती हूँ, कोई भी उठा लेता है और फिर असमारा को बुला देता है, मैं बात कर लेती हूँ। इसका मतलब इसका कोई पर्सनल नंबर नहीं है? या अल्लाह, कौन से ज़माने के हैं ये लोग? मतलब कि इसके पास मोबाइल फ़ोन नाम की कोई चीज़ है ही नहीं। मैं कैसे रब्ता करूँगा इससे? वो परेशान होकर पूछने लगा। शिज़रा ने फ़ौरन एक प्राइवेट नंबर इसके सामने ओपन कर दिया। इसके घर का नंबर है, आप इस पर कॉल करोगे, जो वो भी ऑन उठाएगा उसको कह देना कि आपसे असमारा से बात करनी है, तो असमारा को बुला देंगे, तो आप इससे बात कर लीजिएगा। वैसे इसके अलावा ना मैं इसकी अम्मी का फ़ोन नंबर लेकर आई थी, वो दूंगी आपको। वो नंबर देते हुए पूछने लगी तो शहरयार ने हाथ जोड़ दिए। नहीं मेरी माँ, मुझे नहीं चाहिए इनका नंबर। इसको तो इस नंबर पर फ़ोन करो ताकि असमारा से बात करने से पहले पूरे मोहल्ले से बात करूँ और फिर जाकर कहीं इसका नंबर है। हद हो गई यार, ऐसे कैसे चलेगा? वो परेशानी से कमरे से बाहर निकल गया, जबकि शिज़रा कंधे उचकाकर अपने पुराने काम में मसरूफ़ हो गई। एक बार फिर से ध्यान कल्ब की जानिब चला कि आज वो इससे दिन में क्या क्या बातें करके आई थी। इसमें कुछ गलत तो नहीं था, इसने कुछ गलत नहीं किया था। इतने अच्छे इंसान के साथ कितना बुरा हो रहा था, लेकिन लड़की बहुत बुरी होगी जो इन्हें छोड़कर चलेगी। हाँ जी, वो लड़की कभी खुश ना रहे, इसने मुँह बनाते हुए बद्दुआ दी। अल्लाह जी, वो लड़की कभी खुश ना रहे, इसने मुँह बनाते हुए बद्दुआ दी। तौबा तौबा, सॉरी अल्लाह जी, मुझे ऐसा नहीं कहना चाहिए था। ना किसी को बद्दुआ देना तो बहुत बुरी बात है, लेकिन इसने कल्ब के साथ कितना बुरा किया। हाल देखें इनका, इनके चेहरे की उदासी, ऐसा लगता है जैसे कभी खुश नहीं हुए। अल्लाह जी प्लीज़ कल्ब जी को खुश कर दें, इनकी ज़िंदगी की खुशियाँ ही वापस लौटा दें। किसी खुद गर्ज की वजह से जो कुछ इनसे छिन चुका है वो सब वापस मिल जाए, वो दिल से दुआ करते हुए बोली। इसके दिल में नरम जज्बात पैदा होने लगे थे। वो अनजान शख्स इसके दिल पर दस्तक देने लगा था, इसकी उदास आंखें से बेचैन करने लगी थी। कौन से रास्तों के मुसाफिर बन रही थी। वो खुद भी अनजान थी, लेकिन मोहब्बत का परिंदा इसके दिल पर दस्तक दे चुका था। वो इस परिंदे के लिए इसके दिल के दरवाजे भी खुल चुके थे। लेकिन इस दिल की मालकिन फ़िलहाल किसी और ही कश्मकश में थी। दूर दूर के सारे रिश्तेदार हवेली में आ चुके थे, शादी की रस्मात शुरू हो चुकी थी।
बस कुछ ही दिन में इनकी बेटी की रुखसती होने वाली थी। आज दिन बाज़ारों के चक्कर लगाने के लिए रिश्तेदारों की सारी लड़कियां हवेली में जमा हो चुकी थी और साथ ही इनके डेरे अस्मारा के कमरे में जम चुके थे। ऐसे में अस्मारा का बैठना मुश्किल हो गया था। इसे तो समझ नहीं आ रहा था कि वो कहाँ अपने लिए जगह बनाए। कल रात इसने बहुत मुश्किल से गुजारी थी। आज तो इसका कज़न के साथ सोने का कोई इरादा ही नहीं था, इसलिए सुबह अम्मी को बता दी कि आज अब्बू को बैठक में भेज दे, क्योंकि वो इनके कमरे में सोने वाली, वरना ही कज़न ने तो इसे सोने नहीं देते। अब वो अपने कमरे से निकलकर बाहर की जानिब आ रही थी कि मुलाजिम ने हाथ में पकड़ा हुआ पार्सल इसके हवाले किया। ये क्या भैया? वो इससे पूछने लगी तो इसने अनजान बनकर कंधे उचका दिए। छोटे से पार्सल पर इसका नाम लिखा हुआ था। पता नहीं किसने भेजा होगा। इसने खोलकर नाम देखना चाहा। शहरयार के नाम पर इसके हाथ एक पल के लिए काम पे। एक बार फिर से शर्मीली सी मुस्कुराहट ने इसके चेहरे पर पहरा जमा लिया। इसने जल्दी से चिट खोल कर देखा। मेरी प्यारी सी मलका साहिबा के लिए एक छोटा सा तोहफा, रात को फ़ोन करूँगा, सिर्फ इतनी सी तहरीर लिखी हुई थी। अस्मारा ने जल्दी से पैकेट खोला जिसमें पेन पैक न्यू मोबाइल फ़ोन था। इसने चोर नज़रों से आगे पीछे जानिब देखा जब अपने कमरे के दरवाजे पर खड़ी मामा नजर आई। इसके हाथों में लर्जिश सी तारी होगी। इसने फ़ौरन नज़रें झुका ली। चोरी तो वैसे भी पकड़ी गई थी। अपनी कोई भी गलती ना होने के बावजूद भी इसका नन्हा सा दिल कांपने लगा। क्या हुआ, शहरयार ने तोहफ़ा भेजा? अम्मी ने मुस्कुराते हुए पूछा। मामा ने कभी इससे फ़ोन इस्तेमाल करने की इजाज़त नहीं दी थी और एक दो बार मांगने पर इन्होंने सख्ती से इनकार कर दिया था कि हमारे ख़ानदान की बेटियाँ मोबाइल इस्तेमाल नहीं करती। जी मामा, इन्होंने भेजा, लेकिन मुझे इस बारे में कुछ भी पता नहीं था। पता नहीं इन्होंने क्यों भेजा। मैं इन्हें वापस भिजवा दूँगी। इस तरह के तोहफ़े तो हरगिज़ नहीं लेने चाहिए, वो परेशानी से कहने लगी। अरे बेटा, वापस क्यों करोगी? तुम्हारे शौहर ने तुम्हें पहली दफ़ा कोई तोहफ़ा दिया है, इसे संभाल कर रखो। वो यकीनन तुमसे बात करना चाहता होगा। तुम दोनों एक दूसरे के निकाह में हो मेरी जान। तुम दोनों का बात करना गलत हरगिज़ नहीं है। मैं तुम्हें पहले भी समझा चुकी हूँ, मैं कोई इतराज़ नहीं। और अब तुम्हें फ़ोन भी भेज दिया उसने। तुम एक दूसरे से रब्ता कर सकते हो और मोबाइल फ़ोन एक बेहतरीन तरीका है एक दूसरे को जानने का, समझने का। ये अच्छा वक्त है, तुम दोनों एक दूसरे से बातें करो। वैसे भी चंद ही दिन में तुम इस घर से रुखसत हो जाओगी, तो मैं यही चाहती हूँ कि तुम शहरयार को हरगिज़ खुद से नाराज़ ना करो। अगर तुम इस तोहफ़े को वापस भेजोगे तो यकीनन वो तुमसे खफा हो जाएगा और इसके दिल में गड़ा बन जाएगा कि तुमने इसके तोहफ़े की कदर नहीं की। और मेरी बात हमेशा याद रखना, मर्द के दिल में अगर कोई गिरा पड़ जाए तो वो कभी नहीं खुलती, चाहे सारी ज़िंदगी बीत जाए। वैसे तो तुम मेरे कमरे में सोने वाली हो, लेकिन अगर शहरयार से बात करना चाहते हो तो बेशक ऊपर छत पर चली जाओ, वहाँ आसानी से इससे बात कर सकोगी, वरना यहाँ तो ये लड़कियाँ तुम्हें तंग कर देंगी। जाओ शाबाश, अब तुम आराम करो। और अगर शहरयार का फ़ोन आए तो मेरी इजाज़त मांगने नीचे मत आ जाना। तुम सुकून से इससे बात कर लेना, मुझे तुम्हारे बाबा को कोई इतराज़ नहीं है। इस चीज़ पर मामा ने इसे बेहद प्यार से समझाया तो इसकी गालों पर लाली सी आ गई। माशाअल्लाह, अल्लाह मेरी बेटी को किसी की नज़र न लगाए। वो एक नज़र से देखती हुई नीचे चली गई जहाँ मेहमानों ने अलग से रौनक लगा रखी थी। मुलाज़मों को एक पल का सुकून नहीं था। कभी एक काम तो कभी दूसरा काम। वो बेचारे तो कभी इधर तो कभी उधर दौड़े लगाए जा रहे थे। वो सारे हाल पर नज़र दौड़ा रही थी जब इसकी नज़र कनीज़ बेगम पर पड़ी। वो एक ही जगह मुजस्मा बनी बैठी अपनी सोचों में मगन थी। जब अपनी बेटी की आने वाली ज़िंदगी को लेकर मुतमिन हो चुकी थी, वहीं अपनी खुशियों में वो कनीज़ बेगम के दुख को नज़रअंदाज नहीं कर सकती थी। सच था, किरण ने गलत किया था, इन सब घर वालों को दुख दिया था, लेकिन ये भी हकीकत थी, बस घर की बेटी थी, कनीज़ बेगम के वजूद का हिस्सा थी। वो बेशक अब इसका नाम नहीं लेती थी, लेकिन इसका दर्द इनके सीने में मौजूद था। और बेशक सबके सामने मुतमिन और खुश रहने की कोशिश करें, लेकिन अपनी बेटी को भुलाना कितना मुश्किल हो सकता है, ये समझना आसान नहीं था। सरदार साहब तो खामोश हो गए थे। वो अपने दिल की बात किसी से नहीं कहते थे, लेकिन इन्होंने कभी कनीज़ बेगम का भी हाल पूछने की गलती नहीं की। किरण की बगावत को कनीज़ बेगम की गलती करार देकर इन्होंने इनके दिल का हाल पूछना ही छोड़ दिया था। इस वक्त भी इस धूमधाम में कनीज़ बेगम की साइड पर होकर बैठी इन सब की खुशियों को हसरत भरी निगाहों से देख रही थी। एक वक्त था जब ये सारी खुशियाँ इनकी बेटी के नाम के साथ जुड़ी थी, और आज इस हवेली में कोई इनकी बेटी का नाम लेना भी पसंद नहीं करता था। बस वक्त की बात है, बंदे के जैसे करतूत होते हैं, फिर वैसे ही बंदे को आगे से रिस्पॉन्स मिलता है ना। क्या मुझे इनसे बात करनी चाहिए? रात न जाने कौन सा पहर था जब शिजरा की आंख खुली और इसका ध्यान अपने आप ही कल्ब की जानिब चला गया। सारा दिन शॉपिंग करने की वजह से आजकल बहुत ज़्यादा थक जाती थी और घर आती भी सो भी जाती थी। आज भी शॉपिंग से आकर वो गहरी नींद में उतर चुकी थी। मामा ने भी शाम को इसे नहीं जगाया था, और अब रात के 11 बजे इसकी आंख खुल गई और ध्यान एक बार फिर से कल्ब की जानिब गया। न जाने कि उसका दिल कर रहा था वो इससे बात करे, लेकिन भला वो इससे क्या बात करेगी? इसके पास तो इससे करने के लिए कोई बात भी नहीं थी। वो तो ठीक से इसे जानती तक नहीं थी। एक अंदाज़ा जो इसने अपनी तरफ से लगाया था कि इसकी गर्लफ्रेंड छोड़कर चली गई है, इसलिए वो उदास है। मौसद के चाहिए पता भी कुछ नहीं है, तो फिर भी अंदाजे बड़े लाए हुए। इसके अलावा कुछ जानती नहीं थी, क्योंकि कल इसके अंदाजे को गलत या सही करार नहीं दिया था, इसीलिए वो खुद को सही समझ रही थी। और इसका दिल बेचैन हो गया। एक बार बात कर लेती हूँ, दिन की बातों पर सॉरी बोल दूँगी, इसने बहाना सोच लिया। आखिर अपने बेचैन दिल को भी तो करार देना था। वो न जाने क्यों तो कलब शाह के नाम पर बेचैन हो जाता था। आज तक कोई नहीं था जो इसकी सोचों पर सवार हो गया हो, लेकिन कल इसकी सोचों पर ही नहीं, इसके दिल पर भी सवार हो रहा था, और इस बात से वो अनजान थी।
اس نے کچھ سوچتے ہوئے फ़ون کرنے کا ارادہ کر لیا، لیکن مسئلہ یہ تھا کہ اس کے پاس قلب کا نمبر نہیں تھا، لیکن شہریار کے پاس تھا۔ ہاں، لیکن وہ شہریار سے کیا کہہ کر قلب کا نمبر لے گی؟ اس کے دل میں چور تھا، شہریار کے کمرے میں جاتے ہوئے بھی اسے عجیب لگ رہا تھا۔ اس کے پاس شہریار سے نمبر لینے کا کوئی بہانہ بھی نہیں تھا، لیکن اسے کوئی نہ کوئی حل تو نکالنا تھا۔ قلب سے ہر حال میں اسے بات کرنی تھی، یہ دل کا معاملہ تھا اور دل اپنے معاملے میں کسی کی نہیں سنتا۔ وہ آہستہ سے قدم اٹھاتی شہریار کے کمرے تک آئی۔ دروازہ نوک کرنے کی غلطی کے بغیر اس نے آہستہ سے جھانک کر کمرے کے اندر دیکھا تو وہاں کوئی نہیں تھا، لیکن شہریار کا فون بیڈ پر پڑا ہوا تھا، جبکہ واش روم سے پانی گرنے کی آواز آ رہی تھی، مطلب کہ وہ نہا رہا تھا۔ یہ اچھا موقع تھا، شہریار کے فون کا پاس ورڈ وہ ہمیشہ سے جانتی تھی۔ بنا آواز وہ بیڈ کے پاس آئی اور شہریار کے فون سے قلب کا نمبر نکالنے لگی۔ کچھ ہی لمحوں میں اس نے شہریار کے فون کا پاس ورڈ لگا کر وہاں سے قلب کا نمبر اپنے ذہن میں محفوظ کر لیا تھا۔ شہریار کے موبائل واپس اسی پوزیشن میں بیڈ پر رکھ کر وہ آہستہ آہستہ قدم اٹھاتی کمرے سے باہر نکل گئی، پھر بنا آواز پیدا کے کمرے کا دروازہ بند کر دیا۔ ماما کے کمرے کی لائٹ آف تھی، یقیناً وہ سو چکی ہوں گی۔ اسے اس وقت اپنی بھوک پیاس کا بالکل بھی کوئی احساس نہیں تھا، اسے بس قلب سے بات کرنی تھی۔ وہ جلدی سے اپنے کمرے میں آئی اور دروازے کو اندر سے بند کر دیا۔ اس کا انداز بالکل چوروں جیسا تھا، جیسے وہ کچھ چوری کر کے بھاگ گئی ہو۔ چوری تو کتنی ہے انہیں۔ اس نے کمرے میں آ کر اپنے موبائل پر قلب کا نمبر ڈائل کرنا شروع کیا۔ قلب کا نمبر اس نے بس ایک نظر ہی دیکھ کر اپنے دماغ میں سیو کرنے کی کوشش کی تھی، لیکن اب یہ نمبر صحیح جگہ لگے گا یا نہیں اسے بالکل پتہ نہیں تھا۔ اس نے بنا سوچے سمجھے کال ملائی۔ کال لگ چکی تھی، اس کا دل پوری طرح سے دھڑک رہا تھا، اسے کچھ سمجھ میں نہیں آتا وہ کیا کرنے جا رہی ہے۔ بس قلب سے بات کرنے کا جنون اس کے سر پر سوار تھا۔ قلب کے لیے اپنی اس بات کو وہ سمجھ نہیں پا رہی تھی۔ وہ دوسری طرف سے کال اٹھانے کا انتظار کری تھی، لیکن 2-3 بار کال کرنے کے باوجود بھی دوسری طرف سے کسی نے فون نہیں اٹھایا، تو اس کے سر پر جیسے کوئی ضد سوار ہوگی، مسلسل فون کرنے لگی۔ آدھی رات میں فون کرنے لگی بھی، بس اسے کسی بھی قیمت پر بات کرنی تھی تو مطلب کرنی تھی۔ وہ بار بار فون کیے جا رہی تھی، آخر تنگ آ کر دوسری طرف سے فون اٹھا لے گئے۔ ہیلو؟ بھاری مردانہ آواز جو کہ نیند میں ڈوبی ہوئی تھی شزرا کے کانوں میں سنائی دی۔ اس آواز کو سننے کے بعد جیسے وہ کچھ بھی بولنا بھول گئی۔ تو ادھی رات میں شریف لوگوں کا کام سونا ہوتا ہے نا، اگر کسی نے فون نہ کر کے نیند تباہ کرنا۔ کیا مسئلہ ہے؟ فون کیا تو بتاؤ کہ کیوں کیا؟ آدھی رات کو کسی کی نیند خراب کرتا ہے؟ فون کیا کیوں ہے؟ اگر بات ہی نہیں کرنی تھی تو فون کر کے ڈسٹرب کیوں کر رہے تھے؟ نیند میں ڈوبی ہوئی آواز آ رہی تھی، لیکن جبکہ دوسری طرف شزرا جیسے بت بنی ہوئی تھی، اس کے منہ سے ایک لفظ نہیں نکل رہا تھا۔ ارے بھائی، اگر بات ہی نہیں کرنی تو فون کیوں کیا؟ مذاق کی بھی حد ہوتی ہے، آدھی رات کو کسی کی نیند خراب کرتے ہوئے تھوڑا سا ہوش ہی کر لیا کرو۔ ہر کوئی تم لوگوں کی طرف فری نہیں بیٹھا ہوتا۔ غصے سے کہتا فون رکھنے کی والا تھا کہ اس کے فون رکھنے کے ڈر سے وہ بول اٹھی۔ میں بات کر رہی ہوں، وہ بڑی مشکل سے کہہ گئی۔ میں کون؟ کیا کوئی نام نہیں رکھا گیا کیا آپ کا؟ بی بی بتائیں آپ کا نام۔ آپ کے میں کہنے سے آپ کا تعارف تو نہیں ہو جائے گا نا؟ شزرا کا برا لگا تھا، وہ اس کو پہچان نہیں پایا، لیکن وہ اسے جانتا ہی کہاں تھا کہ وہ اس فون پر اسے پہچان پاتا، اور اس نے کون سا کبھی فون پر اسے بات کی تھی؟ ہاں، صرف ایک بار کی تھی، اس نے اپنے ذہن پر زور دیتے ہوئے یاد کیا۔ وہ اگنور کر دیا، پھر اگنور کر دیا۔ ایک بار فون پر بات کر لینے سے کوئی جان پہچان تھوڑی نہ ہو جاتی ہے۔ شزرا قادر شاہ، اس نے مکمل تعارف کروایا۔ جی بولے، میں کیا مدد کر سکتا ہوں؟ اب دوسری طرف سے بےحد نارمل انداز تھا۔ میں نے کب کہا کہ مجھے آپ کی کوئی مدد چاہیے؟ میرا تو دل کر رہا تھا آپ سے بات کرنے کے، اس لیے فون کر لیا آپ کو، وہ دوستانہ انداز میں بولے۔ آپ کو میرا نمبر کس نے دیا؟ دوسری طرف سے اب بھی وہی انداز تھا۔ کس نے نہیں، میں نے چوری کیا۔ اب یہ مت کہیے گا کہ آپ مجھے اس کی سزا دیں گے آ کر، آپ پولیس والے ہیں۔ وہ اس سے بے دکھی باتیں کری تھی، لیکن اسے اچھا لگ رہا تھا اس کی آواز سننا۔ مس شزرا، میں آپ کو سزا دینے والا کوئی نہیں ہوتا، میرا نمبر بہت لوگوں کے پاس ہے، اگر آپ کے پاس محفوظ ہے تو مجھے کوئی اعتراض نہیں۔ اگر آپ کو ضرورت پڑے تو مجھے فون کر لیجیے گا، میں آپ کی مدد کرنے کی پوری کوشش کروں گا، لیکن پلیز آئندہ مجھے فون کرتے وقت کا خاص خیال رکھیے گا۔ رات کے 1 بجے کسی دوسرے کی نیند خراب ہو سکتی ہے، صبح بہت اہم میٹنگ کے لیے جانا ہے، فون رکھیں اور سو جائیں۔ وہ فون رکھتے ہوئے جیسے الوداعی کلمات ادا کر رہا تھا، اس کا انداز اس کی باتیں شزرا کو بہت بری نہیں لگ رہی تھی۔ بے شک وہ بے حد روڈ تھا، لیکن پھر بھی اس کے انداز سے شزرا پر کوئی اثر نہیں ہوا تھا۔ نہیں پلیز ذرا میری بات سنیں، مجھے آپ سے کچھ بات کرنی ہے۔ آج دن کے حوالے سے میں نے آپ کو وہ ساری باتیں کہی۔ اٹس اوکے، آئندہ بولنے سے پہلے خیال رکھیے گا، اس کی بات کاٹتے ہوئے کہنے لگا۔ شزرا کو اس کا انداز ایک بار پھر سے بہت برا لگا۔ 1 منٹ پہلے آپ میری بات تو سن لیں۔ دن میں نے آپ سے جو ساری باتیں کہی وہ بالکل ٹھیک تھی۔ کسی ایک انسان کے لیے اپنی زندگی روکنے کا کوئی فائدہ نہیں ہے۔ آپ اپنی زندگی میں آگے بڑھیں، آپ کے لیے بہتر رہے گا۔ اللہ کی دو کتنی ایسی نے، اور دن میں نے زیادہ نہیں بلکہ بالکل ٹھیک بولا تھا۔ ایک انسان ہونے کے ناطے آپ کو ایک اچھا مشورہ دیا تھا، اب آپ میرے مشورے کو صحیح لیتے ہیں یا غلط، یہ آپ کی ذمہ داری ہے۔ اپنی ذمہ داری ہے، میری بات مانیں تو اس لڑکی کو بھول جائیں۔ بھول جانے سب سے بیسٹ آپشن ہوتا ہے، بے وفا کے لیے ایک بہترین سزا بھی۔ آپ کو چاہیے کہ آپ شادی کر لیں کسی اچھی سی لڑکی سے جو آپ کے لیے بیسٹ ہو، آپ کو سمجھتی ہو، وہ جو آپ کی آنکھوں میں دیکھ کر بتا دے کہ آپ اداس ہیں۔ جھوٹی تعریفیں کرنے والے تو بہت مل جائیں گے، لیکن شادی اسی سے کرنی چاہیے جو آپ کو سمجھے، آپ کے بارے میں سچ بیان کرے۔ آپ کے لب جب مسکراتے ہیں تو اس کی جھوٹی مسکراہٹ صاف نظر آتی ہے۔ آپ کو کوئی ایسا ساتھی چاہیے جو آپ کی ان جھوٹی مسکراہٹوں کو سچی مسکراہٹوں میں بدل دے۔ آپ کو ایک سچے ساتھی کی ضرورت ہے، وہ ایک بار پھر سے شروع ہو چکی تھی جب قلب دوسری جانب بے حد غصہ تھا۔ اس طرح سے اگر کوئی اور لڑکی ہوتی تو اب تک وہ اس کا دماغ ٹھکانے لگا چکا ہوتا، لیکن اس کی بہن کی نند تھی۔
जिसका रिश्ता जुड़े सिर्फ चंद दिन हुए थे, वो अपनी वजह से अपनी बहन के रिश्ते में किसी भी किस्म की कोई रुकावट नहीं चाहता था, इसलिए इस लड़की की सारी बकवास सुनने पर मजबूर था। और भी चौथे मले उठ के उन्हें ना अम्मा बढ़ने की कोशिश कर रही है। बात सुने मेरी, आपको किसने कह दी कि मुझे मशवरे की ज़रूरत है? देखिए ऐसा कुछ भी नहीं है जैसा आप सोच रही हैं। मेरी पर्सनल लाइफ में इंटरफेयर करने की कोशिश ना करें, मुझे ऐसे लोग बिल्कुल भी पसंद नहीं है जो मेरी ज़ातियात में दखल अंदाजी करते हैं। मुझे रिश्तेदारियाँ भी एक हद में पसंद है। मैं उम्मीद करता हूँ कि आप आइंदा मुझे फ़ोन नहीं करेंगी और ना ही फजूल के मशवरे देंगी। वो बेहद नरम अंदाज में कह रहा था जैसे कि छोटे से बच्चे को समझाने की कोशिश करो। आप ऐसी कोई उम्मीद ना करें कल, क्योंकि ये ज़ातियात अगर आपके चेहरे की मुस्कुराहट आपसे छीन लेती तो मैं इनमें दखल अंदाजी ज़रूर करूँगी। आपको उदास नहीं देखना चाहती मैं, आपके चेहरे की सच्ची मुस्कुराहट आपके चेहरे पर देखना चाहती हूँ। ये एक छोटी सी ख्वाहिश है मेरी। अगर इस ख्वाहिश को पूरा करने के लिए मुझे आपकी ज़ातियत में दखल अंदाजी से करनी पड़ी तो मैं ज़रूर करूँगी। वो इसकी बात को नज़रअंदाज करते हुए ज़िद्दी अंदाज में बोली। किसने हक़ दिया आपको ये सब कुछ करने और कहने का? आपको ये हक़ नहीं है। आपको मुझे हक़ है और ये हक़ मुझे मेरे दिल ने दिया। मैं आपको किसी और के लिए मरते नहीं देख सकती। क्योंकि इसकी ज़ुबान रुकी थी, वो ख़ुद भी नहीं जानती थी वो कौन से अल्फाज अदा करने जा रही है। क्योंकि मिस शिज़रा अपनी बात जारी रखें, मुकम्मल करें अपनी बात। आखिर आप क्या चाहती हैं? क्यों मुझे तंग कर रही हैं? क्यों मेरी पर्सनल लाइफ में दखल अंदाजी कर रही हैं? जवाब दें मुझे, आखिर इस सब के पीछे वजह क्या है? कौन सी इंटरटेनमेंट के लिए आप मेरी पर्सनल लाइफ से पर्दा हटाना चाहती हैं? बताएं आखिर क्यों? क्योंकि आई लव यू, मोहब्बत करती हूँ आपसे। आपके चेहरे की उदासी मुझसे देखी नहीं चाहती। बहुत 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 ज़्यादा चाहती हूँ आपको। मैं आपके साथ अपनी सारी ज़िंदगी गुजारना चाहती हूँ। माँ सदके चली जाए, एक पल मुझे पता ही नहीं सी अगले भी जो ने प्रपोज भी कर देता। मैं आपसे प्यार करने लगी हूँ। कल आपकी आंखों की उदासी मुझसे सही नहीं जाती। आपका दर्द मुझसे बर्दाश्त नहीं होता। मेरा दिल चाहता है कि मैं आपके सारे गमों को खुशियों में बदल डालूं। मैं आपसे बहुत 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 ज़्यादा मोहब्बत करती हूँ। मैंने जब से आपको देखा मेरा दिल आपके नाम से धड़कने लगा है। मैं अब तक इन सबसे अनजान थी, लेकिन अब मैं दावे से कह सकती हूँ कि मुझे आपसे मोहब्बत है। ये हकीकत है। कल आप मेरी बात को समझें या ना समझें, लेकिन मैं आपसे बहुत प्यार करती हूँ। टूँ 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 वो एक ही सांस में बोली जा रही थी जब इसकी समाउत सी आवाज़ टकराई। दूसरी तरफ कल्ब फ़ोन बंद कर चुका था। बिस्ती नहीं हो गई? शायद इसके लिए सारी बातें कोई अहमियत ही नहीं रखती थी। वो एहसास जो इतने दिनों से महसूस करी थी, लेकिन इसको समझना जैसे इसके बस से बाहर था। आज कल्ब की आवाज़ सुनकर वो इसको समझने पर मजबूर हो गई थी। इतने दिनों से जो चीज़ इसे बेचैन करी थी वो मोहब्बत थी। इतने दिनों से जिस चीज़ के लिए वो इतनी ज़्यादा परेशान थी, इसे ना तो इसे तो पता ही ना चला, लेकिन कल्ब के सामने वो खुलकर सामने आ गई थी। इसने अपने मुँह से कल्ब के लिए अपनी मोहब्बत का इजहार कर दिया। ये मोहब्बत भी क्या अजीब चीज़ है, कभी खुद समझ में नहीं आती और कभी सब कुछ उल्टा सीधा कर देती है। आज जैसे तूफ़ान आया था इसकी ज़िंदगी में, इसने कल्ब के सामने वो अल्फाज किए जो इसका अपना दिल ही कबूल नहीं कर पा रहा था। कल्ब के लिए इसका दिल क्या सोचता था वो खुद भी अनजान थी। वो खुद भी नहीं जानती थी कि कौन सा एहसास है जो इसे कल्ब के बेहद करीब कर रहा है, जिसे कल्ब के बारे में सोचने पर मजबूर कर रहा है। इसके दिल में कल्ब को लेकर बहुत सारे सवाल थे जिनके वो जवाब चाहती थी। कल्ब के बारे में हद से ज़्यादा सोचना, इसकी पर्सनल लाइफ में इंटरफेयर करना, ये सब कुछ क्या था वो बिल्कुल नहीं जानती थी। लेकिन आज इसे सब सवालों के जवाब मिल गए थे। बड़ी औखी जगह तो दिल ला लिया कुड़ी ने। ये मोहब्बत थी, एक अनजान सी मोहब्बत जिससे वो खुद भी समझ नहीं पाती थी, वो जो वो कल्ब से कर बैठी थी। ये मोहब्बत इसने नहीं, इसके दिल ने की थी। इतनी किसे खबर भी ना हुई। और ये अब ये दिल बगावत पर उतर आया था। इसके सामने वो अपने दिल की बात रख चुकी थी। न जाने क्या होगा, इसने फ़ोन बंद कर दिया था जैसे इस बात की कोई अहमियत ही नहीं हो। लेकिन मोहब्बत में महबूब की हर अदा दिल को भा जाती है। कल्ब की अदा भी शिज़रा को भा गई थी। कल्ब का फ़ोन बंद कर देना इसे बुरा नहीं लगा। इसने दोबारा फ़ोन करने की कोशिश नहीं की थी। वो जानती थी वो बेहद गुस्सा होगा। वो इसे अपने ऊपर गुस्सा करने का मौका नहीं देना चाहती थी। ना जाने आगे ज़िंदगी में ऐसे कितने मौके आने वाले थे। इसने सोच लिया था इस राह में वो पीछे नहीं हटेगी। कल जिस लड़की से मोहब्बत करता था वो लड़की से छोड़कर चलेगी तो क्या हुआ, वो कल्ब की ज़िंदगी में खुशियाँ लाएगी, इसे फिर से एक नई ज़िंदगी देगी। वो कल्ब को अपने साथ खूबसूरत ज़िंदगी जीने पर मजबूर कर देगी। वो इसे खुद से मोहब्बत करने पर मजबूर कर देगी। जिस लड़की के लिए वो अपनी ज़िंदगी ख़राब कर रहा है वो इस लड़की को इसकी ज़िंदगी से निकाल फेंकेगी। वो कल्ब को मजबूर कर देगी कि इस लड़की को हमेशा हमेशा के लिए भूल जाए। इसने फैसला कर लिया था वो इस लड़की का साया भी अपनी ज़िंदगी में नहीं पड़ने देगी। वो कल्ब को कभी भी मुड़कर पीछे नहीं देखने देगी। ये आसान था, ये मुश्किल वो नहीं जानती थी, लेकिन मोहब्बत की मंजिल की पहली सीढ़ी पर कदम रख चुकी थी। बिल्कुल अकेले, लेकिन इस सफ़र को इसने अकेले तय नहीं करना था। कल्ब को इसका साथ देना होगा और इसका साथ देगा, ये इसका दावा था। माँ सदके चली जाए, वैसे एड्डे बड़े बड़े दावे कर ही देनी होंगे। इसका बस नहीं चल रहा था वो कुछ कर बैठे। वो जिसे नादान बच्ची समझ रहा था वो इससे ऐसी बात करेगी, वो ये तो वो सोच भी नहीं सकता था। ये नहीं था कि आज तक किसी लड़की ने इसे अपनी मोहब्बत का इजहार नहीं किया था। बहुत सारी लड़कियां थी जो खुद का अपने जज्बात इसके सामने जाहिर कर चुकी थी। वो जानता था वो एक शानदार शख्सियत का मालिक है, कोई भी इसकी मोहब्बत में गिरफ्तार हो सकता। माँ सदके चली जाए, डिया खुश फहमियाँ। लेकिन ख़ानदान के अंदर किसी लड़की का इस तरह से बेबाकी से इजहार मोहब्बत करना इसे गुस्सा दिला गया था। इसे शिज़रा का बेबाक अंदाज़ पसंद नहीं। आजकल लड़कियों के लिए मोहब्बत मजाक बन गई थी। कोई भी दिल का ज़रा सा अच्छा लगा तो इसे मोहब्बत का नाम देकर जज्बात का इजहार करने का आम सी बात हो चुकी थी। अगर बात ख़ानदान की इज़्ज़त की ना होती तो इस बात को नज़रअंदाज कर देता। वो रिश्ते में इसकी बहन की नंद थी, वो इस बात को नज़रअंदाज नहीं कर सकता था।
اس نے شزرا کا نمبر بلاک کر دیا اور اس کے جذبات کو بالکل ہوا نہیں دے سکتا تھا اور نہ ہی اس کے بچپنے میں اس کا ساتھ دے سکتا تھا۔ وہ سمجھ چکا تھا کہ وہ لڑکی بھی اس کی پرسنالٹی سے انسپائر ہے جسے وہ محبت کا نام دینے لگی ہے، جس کے لیے بالکل بھی صحیح نہیں ہے۔ وہ اس کے جذبات کو اتنی اہمیت بھی نہیں دے سکتا تھا کہ وہ اسے سمجھانے کے لیے وقت نکال کے اس کے سمجھانے کا وہ کچھ اور ہی مطلب لیتی، اس لیے اس نے یہی سوچا کہ وہ اس سے کوئی رابطہ نہیں کرے گا۔ ابھی تو اسے یہ سمجھ میں نہیں آ رہا تھا کہ آخر اس کے پاس اس کا نمبر کہاں سے آیا، کیونکہ وہ اپنا پرسنل نمبر صرف اپنی فیملی ممبرس کے لیے استعمال کرتا تھا، بہت کم لوگوں کے پاس تھا۔ اور اسمارا کو تو کبھی اس کے پرسنل نمبر کی ضرورت ہی نہیں تھی کہ وہ یہ سوچتا کہ شاید اس نے اسمارا سے اس کا نمبر لیا ہوگا۔ وہ یہی سوچ رہا تھا جب اچانک اسے خیال ہے کہ کچھ دن پہلے جب وہ ٹرپ والا واقعہ پیش آیا تھا تو اس نے شزرا سے شہریار کا نمبر لے کر اسے فون کیا تھا۔ یقیناً شہریار کے فون میں اس کا نمبر محفوظ ہوگا۔ اس نے اس وقت اس بیوقوف کی بیوقوفی کو نظر انداز کرنے کا فیصلے کو اس کا نمبر بلاک کرتے ہوئے اپنی طرف سے قصہ تمام کر دیا۔ اس کا غصہ اپنی جگہ، لیکن وہ اپنی وجہ سے اپنی بہن کی زندگی میں کسی قسم کی کوئی پریشانی نہیں لانا چاہتا تھا۔ بہت وقت کے بعد اس کے گھر میں خوشی آئی تھی جسے وہ اپنی وجہ سے خراب نہیں کرنا چاہتا تھا۔ خوشی تو ہن خراب ہوئے گی تو تیری وجہ تو ہی ہوئے گی۔ انہوں نے تو میرا نمبر ہی بلاک کر دیا، اب کیا کروں؟ میں کسی دوسرے نمبر سے فون کروں؟ نہیں، ورنہ وہ اور زیادہ مجھ سے ناراض ہو جائیں گے، تو پھر میں کیا کروں؟ اسے کو سمجھ نہیں آ رہا تھا کہ اس کے پاس کرنے کے لیے کوئی بات نہیں تھی، لیکن ایک بار پھر سے قلب کی آواز سننے کی بے چینی اس پر سوار ہونے لگی۔ اپنے دل کی کیفیت کو بہت اچھے طریقے سے سمجھ چکی تھی، اسے محبت ہو چکی تھی اور اس محبت کو قبول کر چکی تھی۔ اپنی سوچوں سے بھاگنے والی لڑکی وہ ہرگز نہیں تھی۔ اس کے دل نے اسے کہا کہ وہ محبت کر بیٹھی تو اسے محبت ہو گئی ہے۔ وہ کھل کر اپنی محبت کا اظہار کرتی، اسے قلب سے محبت ہے اور وہ محبت میں ہارنے والی نہیں بلکہ اپنی چاہت کو پانے والی لڑکی تھی۔ وہ جانتی تھی کہ قلب اس وقت اس کے بارے میں کیا سوچ رہا ہوگا۔ وہ اسے کوئی آوارہ قسم کی لڑکی یا پھر وقت گزارنے کے لیے کسی لڑکی سے بات کرنے والی لڑکے سے بات کرنے والی لڑکی سمجھ رہا ہوگا۔ اسے فرق نہیں پڑتا تھا وہ اس کے بارے میں کیا سوچ رہا ہے، اس کے لیے وہ کیا اہمیت رکھتی تھی۔ اس کے لیے اہمیت رکھتی تھی تو صرف اپنی سوچ۔ اسے صرف اس بات سے فرق پڑتا تھا کہ وہ اس سے محبت کرتی ہے۔ بار بار فون کرنے کی کوشش کرنے کے باوجود بھی فون نہ لگا۔ وہ اس کا نمبر واٹس ایپ اور کانٹیکٹ ہر جگہ سے ڈیلیٹ کر چکا تھا، وہ ہر طرف سے بلاک تھی، لیکن اسے قلب سے بات کرنی تھی۔ وہ اسے بتانا چاہتی تھی کہ وہ اسے جس طرح کی لڑکی سمجھ رہا وہ ہرگز ایسی نہیں ہے۔ وہ تو خود بھی اپنے جذبات کو نہیں جانتی تھی، وہ تو خود بھی نہیں جانتی تھی کہ انجانے میں اس شخص سے محبت کر بیٹھی ہے۔ اس نے دل نے تو آہستہ سے اسے سرگوشی کی تھی کہ اسے بتایا تھا کہ یہی شخص تمہارا مسٹر رائٹ ہے، لیکن اب اس کا مسٹر رائٹ اسے بالکل بھاؤ نہیں دے رہا تھا۔ یہ آپ بالکل ٹھیک نہیں کر رہے قلب۔ آپ کو کیا لگتا ہے اگر آپ میرا نمبر بلاک کر دیں گے تو میں آپ کو بھول جاؤں گی؟ ایسا ہرگز نہیں ہوگا۔ میں آ رہی ہوں آپ کے پاس آج ہی آپ سے ملنے کے لیے۔ چلو پہنچ جو پھر اتھے، آپ چاہیں یا نہ چاہیں آپ کو مجھ سے بات کرنی ہوگی، آپ کو اس لڑکی کو بلا کر مجھے ایکسیپٹ کرنا ہوگا۔ اگر اللہ نے میرے دل میں آپ کے لیے محبت ڈالی تو میں آپ کو بھی اس راستے سے پیچھے نہیں ہٹنے دوں گی۔ میں جانتی ہوں سب میں آپ کا ہرگز کوئی قصور نہیں، قصور تو میرے دل کا جو آپ پر آ گیا۔ میں جانتی ہوں آپ کسی اور سے محبت کرتے ہیں، لیکن یہ محبت زیادہ دن میں نہیں رہنے دوں گی۔ آپ کو مجھ سے محبت ہو جائے گی، کیونکہ جس اللہ نے مجھے آپ سے محبت کرنے کا حوصلہ دی وہ آپ کے دل میں میری نرمی ضرور پیدا کرے گا۔ اور اس نے فیصلہ کرتے ہوئے موبائل اپنے بیگ میں رکھا اور قلب کے گھر آنے کا ارادہ کرتے ہوئے نیچے ماما کے پاس چلی آئی۔ وہ کتنی دیر سے موبائل کو دیکھی تھی، ابھی تک اس پہ کوئی بھی کال نہیں آئی تھی۔ اسے موبائل استعمال کرنا نہیں آتا تھا، لیکن وہ کافی سارا سسٹم سمجھ چکی تھی، یہ زیادہ مشکل کام نہیں تھا۔ آج کل فون چلانا کیڑا مشکل کام ہے، ساڑھے تو بہت چنگا فون تو چھوٹے چھوٹے بچے چلا رہے ہوتے ہیں۔ ماما ابھی تک کمرے میں واپس نہیں آئی تھی، شاید وہ مہمانوں کے ساتھ نیچے مصروف تھی۔ اس نے سونے کا ارادہ کرتے ہوئے موبائل ایک طرف رکھا اور سونے کے لیے لیٹ گئی۔ ابھی سے آنکھیں بند کیے تھوڑی دیر ہوئی تھی کہ اس کا موبائل بجنے لگا اور اس کے ساتھ ہی اس کا دل بھی زور زور سے دھڑکنے لگا۔ فون تو اس نے اپنے پاس رکھ لیا تھا، لیکن اب شہریار سے کیا بات کرے گی اسے سمجھ نہیں آ رہا تھا۔ اسکرین پر شہریار نام صاف لفظوں میں جگمگا رہا تھا، شاید اس نے اپنا نمبر پہلے محفوظ کر دیا تھا۔ اس نے جلدی سے اٹھ کر سب سے پہلے دروازہ بند کیا اور پھر موبائل کو آن کرتے ہوئے اسے کان سے لگا لیا۔ ایسے شہریار نے میرا مشورہ مان کے چنگا کیتا، وہ فون بھیج دیا تے میں دیا تھا مشورہ کہ نہیں دیا، میرے نہیں یاد میں دیتا کہ نہیں دیتا، لیکن میرا خیال ہے کہ میں دیتا تو ہون فون بھیج دیتا تو ہوں جو مرضی فون تے گل کر سکتا۔ اتنی دیر سے فون اٹھایا، سو گئی تھی کیا؟ دوسری طرف سے فون اٹھاتے شکوایا۔ نہیں سوئی نہیں تھی، کمرے کا دروازہ بند کری تھی۔ اس نے بے ساختہ کہہ کر اپنی زبان دانتوں کے نیچے دبائی، جبکہ اس کے اتنے صاف جواب پر دوسری طرف سے شہریار کی لبوں پر مسکراہٹ بکھر گئی۔ اچھا لیکن دروازہ بند کرنے کی کیا ضرورت تھی؟ وہ شرارتی انداز میں بولا۔ وہ اگر کوئی آ جاتا تو کیا کہتا کہ میں شادی سے پہلے اپنے دلہے سے بات کر رہی ہوں؟ وہ ذرا گھبرائے ہوئے لہجے میں مدھم سی آواز میں بولی۔ تو کیا کہتا کہ کیا تمہارے ہاں شادی سے پہلے دلہے سے بات کرنا گناہ کے زمرے میں آتا ہے؟ اس کا لہجہ اب بھی شرارتی سا تھا۔ نہیں ایسا تو کچھ نہیں ہے، بس کزن لوگوں کو پتہ چلتا تو بعد میں تنگ کرتی ہے۔ اس کا لہجہ اب بھی ویسا ہی تھا، معصوم سا مدھم سا، شہریار کو بے حد پسند تھا۔ اچھا تو تم نہیں چاہتی کہ تمہاری کزن کو پتہ چلے کہ میرا فون ہے؟ وہ حیران نہیں ہوا تھا، بس بات سے بات نکالا تھا تاکہ اس سے باتیں کرتی رہے۔ جی کیونکہ پھر بعد میں تنگ کرتی ہیں وہ مجھے۔ تو تمہیں کیا رک کیوں گئی بتاؤ نا؟ وہ پوچھنے لگا، جبکہ اسمارا کو لگا وہ بات کو لمبا نہیں کھینچے گا، وہ اس کے چپ ہونے پہ بات ضروری نہ سمجھتے ہوئے نظر انداز کر دے گا۔
तो मुझे शर्म आएगी, वो सच में शर्म आ गई। लेकिन तुम्हें शर्म क्यों आएगी, हम तो ऐसे वैसे कोई बात नहीं कर रहे। वो हंसते हुए हैरानगी की भरपूर अदाकारी करने लगा। नहीं, वो असल में बात को कोई और रंग दे देती है, मतलब कुछ और बातें बना लेती है। वो समझाना चाहती थी लेकिन यहाँ समझना कौन चाहता था। तो होर कि उन्हें तो अपने मतलब दे मानी हज करने दे, समझना क्या रंग, कौन सी और बात है। वो जानबूझकर पूछने लगा। इसकी बात को तो वो गहराई तक समझ गया था, लेकिन इसका शर्मीला अंदाज और घबराहट इसे अलग ही मज़ा दे रही थी। उफ छोड़े, आप नहीं समझेंगे, वो बात खत्म करने वाले अंदाज में बोली। अरे तुम समझाओ तो सही, मैं इतना भी ना लायक नहीं हूँ जो समझ ना सकूँ। वो हंसते हुए बोला। यानी वो शुरू से ही समझ गया था, सिर्फ इसे तंग कर रहा था। इसे अपनी बेवकूफ़ी पर जीभ भर के गुस्सा आया, लेकिन गुस्से में वो कुछ नहीं करती थी सवाए रोने के। लेकिन इस वक्त इसे रोना नहीं आ रहा था, बल्कि इस वक्त तो वो खुद भी अपनी कंडीशन समझने से कासिर थे। वैसे मैं सोच रहा हूँ कि तंग तो तुम्हारी सहेलियाँ वैसे भी करने वाली हैं, तो कुछ बातें इनकी सोच के मुताबिक कर लेते हैं। वो एक बार फिर से शरारती अंदाज में बोला। नहीं, बेसाख्ता इसकी ज़ुबान से पिछला। क्या नहीं, मैं तो रोनमाई की तोहफे की बात कर रहा हूँ। यही पूछना चाहती होंगी ना तुम्हारी कज़न और सहेलियाँ, या इससे भी आगे की बातें होती हैं। वह हैरानगी जाहिर करने लगा। उफ, अब वो पता नहीं क्या क्या कहने वाला था। इस टेलीफोनिक गुफ्तगू से वो ये अंदाज़ा लगा चुकी थी वो काफ़ी बेबाक किस्म का इंसान है। वो इसे हल्के में हरगिज़ नहीं ले सकती। कुछ नहीं, मुझे बात ही नहीं करनी इस बारे में, वो बात ख़त्म करने वाले अंदाज में बोली। शहरयार भी समझ गया, इसीलिए से मज़ीद तंग न करते हुए बात ही बदलने लगा। अच्छा ठीक है यार, अब ऐसी कोई बात नहीं करता। ये बताओ कि तुम्हें शादी का जोड़ा कैसा लगा, और उनमाई में कौन सा तोहफा चाहती हो। जोड़ा तो बहुत अच्छा है, बेहद खूबसूरत है। बस इतना ही बोल पाई। मैंने कुछ और भी पूछा, इसने अपनी बात पर जोर दिया। मुझे नहीं पता, वो इस टॉपिक को भी ख़त्म कर देना चाहती थी। ऐसे कैसे नहीं पता, बताओ मुझे तुम्हें कौन सी चीज़ पसंद है, या फिर एक खूबसूरत सा पेंडेंट खरीद लूँ। बात यह कि मेरा मानना है कि इंसान को तोहफे में कोई ऐसी चीज़ देनी चाहिए जो सामने वाले को पसंद आए। इसलिए मैं चाहता हूँ मैं तुम्हारे लिए जो भी चीज़ खरीदूँ वो कम से कम तुम्हारी पसंद की हो। मुझसे इसकी पसंद पूछने की वजह बताने लगा। आपको जो चीज़ पसंद आए वो आप मेरे लिए ले लें। यकीन करें, आपकी पसंद मेरी पसंद। इसने पूरी ईमानदारी से अपनी सोच जाहिर की। अच्छा तो ऐसी बात है, मतलब कि मैं जो पसंद करूँगा वो तुम्हें पसंद आएगा। बेशक मैं तुम्हारे लिए सिगरेट पैक ही क्यों ना ले लूँ। इसका अंदाज शरारत से भरपूर था। सिगरेट पैक ला के तो ही सूटें लाई अपने आप ही दफ़ा होने। अल्लाह जी, मैं सिगरेट नहीं पीती शहरियार, कसम से मैंने तो कभी करीब से देखा भी नहीं है। इसने जल्दी से कहा कि वो गलत फहमी ना पाले कि वो सिगरेट पीती है, जबकि शहरियार तो इसके मुंह से अल्लाह जी सुनकर ही घायल हो गया था। इसने आज तक किसी के लबों से इस तरह का साउंड नहीं सुना था, और इसका यूं बेसाख्ता अल्लाह जी कहना इसे बेहद भाया था। मैंने कब कहा कि तुम सिगरेट पीती हो। तुमने कहा कि मेरी पसंद की हर चीज़ तुम्हें पसंद होगी, तो सोचा कि तुम्हें सिगरेट पसंद आएंगी, क्योंकि मैं सिगरेट बहुत पसंद करता हूँ। मेरा मतलब बहुत ज़्यादा पीता हूँ। तुमने कभी करीब से किसी को सिगरेट पीते भी नहीं देखा, तो तुम्हारी ये ख्वाहिश भी मेरी सूरत में पूरी हो जाएगी। इसने जैसे अपने बारे में कुछ भी न छुपाने का फैसला कर लिया। दूर बेटे मुँह सूटे बाजन हो। क्या आप सिगरेट पीते हैं, इसकी हैरानगी से भरपूर मध्यम सी आवाज़ आई। मैं पीता हूँ, बहुत ज़्यादा पीता हूँ, इसने पूरी ईमानदारी से जवाब दिया, जबकि इसके जवाब के बाद दूसरी तरफ से कोई आवाज़ सुनाई नहीं दी। तो वह खुद ही फिर से पूछने लगा बोलने लगा कि तुम्हें सिगरेट पीने वाले लोग पसंद नहीं, क्या तुम्हें मेरा सिगरेट पीना पसंद नहीं। नहीं नहीं शहरियार, ऐसी कोई बात नहीं है। सिगरेट तो कल भाई भी पीते हैं, लेकिन साइंस कहती है कि सेहत के लिए मौसर है, नहीं पीना चाहिए। इससे इंसान की तबीयत ख़राब हो जाती है और सांसें कम हो जाती हैं। इसने जल्दी से जवाब दिया, जबकि इसके जवाब पर दूसरी तरफ से शहरियार कहका सुनाई दिया। गलत है तुम्हारी साइंस। मैं तकरीबन 7 साल से सिगरेट पी रहा हूँ, आज तक मेरी सेहत पर इससे कोई भी बुरा असर नहीं पड़ा। बड़ा कोई दीनी काम कर रहे हैं ना, 7 साल के सूटे लांदा है। और ना ही इसकी वजह से कभी मेरी तबीयत ख़राब हुई है। सांस भी एक नंबर आ रही है, अभी तक कोई कमी महसूस नहीं हुई। अब तुम्हारे आने के बाद कमी हो जाए तो अलग बात है। वो फिर से बेबाक हुआ। मेरे आने के बाद क्यों कमी होगी, मैं क्या सांसें छीन लूँगी आपसे, वो हैरान हुई थी। नहीं, सांसें तो नहीं छीनोगी, लेकिन सुनने में आया कि शादी के बाद बीवियाँ खून पी जाती हैं, वो हंसते हुए बोला। या अल्लाह, क्या मैं आपको ऐसी लगती हूँ, वो नाराज़ होकर कहने लगी। शहरियार से बातों के तन वो ये भी भूल चुकी थी कि इससे बात करने से पहले वो कितनी ज़्यादा नर्वस थी। इसकी अम्मी ने सच ही कहा था कि शहरियार ज़्यादातर खुद से किसी को अनजान ही रहने देता। कितनी आसानी से इसने से बातों में लगा लिया था। मैं तुम्हें क्या बताऊँ कि तुम मुझे कैसी लगती हो जानब। अगर इस वक्त मेरे पास होती तो अपनी बाहों में भरकर तुम्हें सीने से छुपा लेता और फिर दुनिया से दूर ले जाता। वो बेखुदी में बोल तो गया, लेकिन अब इसे एहसास हुआ कि इसने वक्त से पहले अपने जज्बात का इजहार कर दिया, जो अभी के लिए सही नहीं था। असमारा, असमारा, इसने पुकारा, लेकिन दूसरी तरफ से सिर्फ इसकी सांसों की आवाज़ आई थी। यार कुछ बोलो ना। चलो हाँ या ना ही बोल दो, तुम्हारी खामोशी डरा रही है मुझे। लगता है तुमने अब शादी की रात ही लब खोलने, लेकिन इतने वक्त तक मैं तुमसे बात के बगैर नहीं रह पाऊँगा। मेरा दिल चाह रहा है कि मैं तुमसे अपने दिल की हर बात शेयर करूँ। मैं तुम्हारे बारे में क्या सोचता हूँ, अपनी आने वाली शादीशुदा ज़िंदगी के बारे में क्या सोचता हूँ, आगे अपनी ज़िंदगी में क्या चाहता हूँ। तुम्हें लेकर मैंने कौन कौन से ख्वाब सजाए, मैं तुम्हारे साथ अपनी आने वाली ज़िंदगी को किस तरह से खूबसूरत बनाऊँगा। मैं तुम्हें बताना चाहता हूँ कि मैं हर लम्हे को तुम्हारे साथ किस तरह से स्पेशल बनाऊँगा। स्पेशल तो तुम बहुत ज़्यादा बनाएगा आने वाली ज़िंदगी नू, जिहड़ी चवलां तो बढ़नी अगे। मैं
मैं अपनी ज़िंदगी के 28 साल गुजार चुका हूँ, लेकिन ऐसा लगता है जैसे अभी मैं एक लम्हा भी नहीं गुजरा। ज़िंदगी तो तब शुरू होगी जब तुम मेरी हमसफ़र बनकर मेरी ज़िंदगी में शामिल होगी। वो एक एक पल खुशगवार होगा। मुझे शिद्दत से आने वाली ज़िंदगी का इंतज़ार है, जिसमें तुम मेरे साथ होगे और मैं तुम्हें अपनी बाहों में लेकर मोहब्बत का एक नया जहां बसाऊंगा। वो समझ चुका था कि वो कुछ नहीं बोलेगी, इसलिए खुलकर अपने जज्बात इस पर जाहिर करने लगा ताकि फ़ोन ही काट दे। जबकि दूसरी तरफ वो सुनने चाह रही थी। वो जानता था वो इसकी एक एक बात को सुन रही है और इसकी तरफ से जवाब का मुंतज़िर वो हरगिज़ नहीं था। फिर भी एक छोटी सी पुकार के साथ वो यकीन दहानी चाहता था। असमारा, तुम भी ये चाहती हो ना कि तुम भी मेरे साथ प्यारी सी ज़िंदगी गुजारना चाहती हो ना? क्या तुम्हें लगता है कि ज़िंदगी तब शुरू होगी जब हम दोनों एक साथ होंगे? इसने बिला इरादा से पूछ लिया, जबकि दूसरी तरफ से काफ़ी देर तक कोई आवाज़ नहीं सुनाई दी। लेकिन इसने महसूस किया शायद इसकी बातें सुनकर मुस्कुराई थी और फिर फ़ौन आहिस्ता से कान से हटाकर अपने दिल के करीब रख लिया। इसकी धड़कनों की आवाज़ सुनते शहरयार के लबों पर प्यारी सी मुस्कुराहट बिखर गई, जबकि अगले लम्हे इसने फ़ोन बंद कर दिया। शहरयार ने दोबारा इसे फ़ोन नहीं किया। वो मज़ीद इसे किसी इम्तिहान में नहीं डाल सकता था, लेकिन इसका खुलकर इजहार करना इसके लिए एक बड़ी मुश्किल पैदा कर गया था। बस अल्लाह ही हाफ़िज़ समारा जाते। अरे शिजरा बेटा, तुम यहाँ आओ ना। वो इसे अपने घर में खुश आमदीद करने लगी। इसके मुताबिक तो शहरयार और इसकी फैमिली ने कल ही मेहंदी की रस्म अदा करने आना था, लेकिन इस वक्त अचानक शिजरा को यहाँ देखकर इन्हें बेहद खुशी हो रही थी। नवे नवे सौरारा लिया तो हुन चाहते होंगे। जी आंटी, मैं शॉपिंग के लिए बाजार गई थी तो वापसी पर यहाँ आ गई। आपको मेरा आना बुरा तो नहीं लगा? कल के नंबर ब्लॉक करने पर यहाँ तो आ गई थी, लेकिन इसने यहाँ आने का कोई बहाना सोच कर नहीं रखा था, इसलिए जो मुंह में आया तो बोल दिया। अरे बेटा, बुरा क्यों लगेगा? बल्कि हमें तो तुम्हारा आना बेहद अच्छा लगा। आजकल अस्मारा भी घर से बाहर नहीं निकल सकती, तो अच्छा है कि तुम आई हो अपनी सहेली के साथ और वक्त गुजारो। हमें बेहद खुशी होती जब तुम्हारे यहाँ आने से। गालिब साहब ने इसके सर पर हाथ फेरा। इन्हें यह बच्ची, प्यारी सी बच्ची बेहद अच्छी लगती थी। और प्यारी सी बच्ची ने जड़े चाने चाड़ने आना आगे। थैंक यू। मैं तो यहाँ आते हुए हर बात बहुत घबरा रही थी कि ये न हो कि आपको मेरा रोज़ रोज़ खाना अच्छा न लगे। दरअसल आजकल कॉलेज नहीं जा रही ना, तो अस्मारा को बहुत मिस कर रही हूँ। आखिर बहाना बनाने में कामयाब हो गई। अस्मारा नहीं, अस्मारा दे पर आनू। हाँ बेटा, तुम्हारा जब दिल करे तो यहाँ आ जाया करो। अस्मारा अपने कमरे में, तुम वहाँ जाओ। चलो, मैं तब तक तुम्हारी पसंद का कुछ लेकर आती हूँ। अस्मारा ने भी अभी खाना नहीं खाया। तुम भी लंच यही करना, सादी बेगम ने बेहद मोहब्बत से ऑफ़र की। अरे नहीं आंटी, मैं लंच तक तो नहीं रुक पाऊंगी, बस ज़रा सी देर अस्मारा के पास बैठूंगी। आपको किसी भी किस्म की जहमत करने की ज़रूरत नहीं है। इस वक्त भी अस्मारा की नंद नहीं बल्कि इसकी सहेली बनकर आई, इसने मुस्कुराते हुए कहा। मैं जानती हूँ मेरी जान, लेकिन मैं तुम्हें अस्मारा की नंद नहीं कह रही, बल्कि तुम तो मेरी बेटी जैसी हो, मेरे बेहद अजीज़ हो, बिल्कुल अस्मारा की तरह। और मैं अपनी बेटी को इस तरह से भूखा घर घर से वापस नहीं जाने दे सकती, तो खाना तो तुम्हें खाना ही होगा। इसलिए अब तुम बिना कुछ भी बोले अस्मारा के कमरे में जाओ, मैं तुम्हारे लिए कुछ लेकर आती हूँ। इन्होंने मुस्कुराते हुए कहा तो इस बार शिजरा कुछ भी नहीं बोल पाई, बस इनके हुक्म पर सर हिला दिया अस्मारा के कमरे की जानिब जाने लगी। अभी वो सीढ़ियाँ तय करके ऊपर आई थी कि ध्यान कल्प के कमरे के खुले दरवाजे की तरफ किया। वो अस्मारा के कमरे की जानिब जाने की बजाय इसके कमरे की तरफ आ गई। तो उत्थे ही आएगी बीबी, तू जिस वास्ते तू आई सी, अस्मारा तो बेचारी बहाना। वैसे भी आज वो अस्मारा के लिए हरगिज़ नहीं आई थी। आज तो वो यहाँ कल्प के लिए आई थी। देखिए मैं की क्या सी, इसे कल्प से बेहद ज़रूरी बात करनी थी। इसे क्या लगता है कि इसे ब्लॉक कर देने से या फिर नज़रअंदाज करने से उसे छोड़ देगी या अपने कदम पीछे कर लेगी? तो ऐसा हरगिज़ मुमकिन नहीं था। वो मोहब्बत के रास्ते की मुसाफिर बन चुकी थी और इसमें कसूर कल्प की उदास आंखों का था, जो इसका चैन कराची गई थी चुकी थी। वो कमरे का दरवाज़ा खुला देखकर अंदर दाखिल हुई। वो आईने के सामने खड़ा तैयार हो रहा था। इस वक्त तो फुल यूनिफॉर्म में था, कि कहीं जाने की तैयारी कर रहा था। तुम यहाँ लड़की, तुम यहाँ क्या करी हो और इस तरह बिना नॉक किए मेरे कमरे में क्यों आई हो? इस बार वो बिना किसी लिहाज के बोला। इसे हरगिज़ अंदाज़ा नहीं लगा था कि वो यहाँ तक आ जाएगी। और सच तो ये था कि इसका यहाँ इस तरह आना इसे बेहद गुस्सा दिला गया था। लेकिन ना तो वो गुस्से का इजहार कर सकता था और ना ही इस लड़की के साथ ज़्यादा सख्ती से बात कर सकता था। लेकिन इसे नरमी से बात करके वो इसे किसी किस्म की खुशफहमी में भी नहीं डाल सकता था। ते होर ती मुंडा तो चारों पासे फंसया होया। दूसरी वजह ये भी थी कि वो इसे ऊंची आवाज़ में भी बात नहीं कर रहा था, क्योंकि इसे लग रहा था कि शायद वो अपनी गलती पर शर्मिंदा होकर इसे माफ़ी मांगने आई है। शायद इसे एहसास हो गया कल रात वो गलत अल्फाज इस्तेमाल करिए, कुछ ज़्यादा जज्बाती होगी। मुझे मुझे नहीं लगता कि आपके कमरे में आने के लिए मुझे किसी इजाज़त की ज़रूरत है। वैसे भी तो फ्यूचर में ये कमरा मेरा है। जब मेरी और आपकी शादी जस्ट शट अप। मैं तुम्हें बेवकूफ़ समझता था, लेकिन तुम इतनी पागल हो गई मैं सोच भी नहीं सकता था। तुम तो एक तो तुम बिना इजाज़त मेरे कमरे में आकर दूसरी यहाँ किस तरह की फजूल बातें कर रही हो। अगर मैंने तुम्हारी इन बातों के बारे में तुम्हारे भाई को बता दिया तो जानती तुम्हारे साथ कैसा सलूक करेगा? नहीं, मैं नहीं जानती कि मेरे साथ कैसा सलूक करेंगे, लेकिन ये बात कुछ छुपाने वाली थोड़ी है। मैं खुद ही नहीं बता दूंगी कि मैं आपसे शादी करना चाहती हूँ। और मुझे यकीन है कि मुझे कुछ नहीं कहेंगे, क्योंकि अपनी पसंद से शादी करना हर इंसान का हक होता है। मैं आपको लाइक करती हूँ तो मैं उम्र में तुमसे तकरीबन 10 साल बड़ा हूँ। लड़की, तुम्हारा दिमाग ज़रूरत से ज़्यादा ख़राब है। वैसे आसान लफ्ज़ों में समझाने की कोशिश करने लगा। मोहब्बत में उम्र का फ़र्क मिट जाता है, इससे कोई फ़र्क नहीं पड़ता। वो जैसे इसका वाहद बहाना मिटाने लगी। तुम किस चीज़ को मोहब्बत का नाम दे रही हो शिजरा?
تم جیسے محبت کہہ رہی ہو وہ اصل میں محبت ہے ہی نہیں، بلکہ دیکھیں آپ بار بار میری بات کاٹ کر اپنی نہ شروع کریں. آپ کو کیا لگتا ہے میں محبت سے نا واقف ہوں؟ کیا میں نہیں جانتی محبت کیا میں آپ کو دودھ پیتی بچی نظر آتی ہوں؟ نہیں نا. تو آپ مجھ سے بچوں والا سوال کیوں پوچھ رہے ہیں؟ آپ مجھ سے 10 سال بڑے ہو، یہ 12 سال، یہ میرا مسئلہ آپ کا نہیں ہے. کاش میں تھوڑا بہت پہلے پیدا ہو جاتی، کیونکہ کوئی مسئلہ ہی نہ ہوتا، لیکن اب بھی کوئی مسئلہ نہیں ہے اگر اسے مسئلہ بنانے کی کوشش نہ کریں تو. لیکن دیکھیں بات صرف اتنی سی ہے کہ میں آپ سے محبت کرتی ہوں اور آپ سے شادی کرنا چاہتی ہوں. جس طرح سے بھائی کی شادی ہو رہی ہے اسمارا کے ساتھ، اسی طرح سے میری شادی اگر آپ سے ہو جائے تو دیکھیں کتنا فائدہ ہو جائے گا، ہمارا رشتہ اور مضبوط ہو جائے گا. اور میں شادی شدہ ہوں لڑکی، میری شادی ہو چکی ہے. اب تم فضول کی تقریر بند کرو، ایک شادی شدہ آدمی ہوں، اب نکلو میرے کمرے سے اور یہ بچپنا بند کرو. یہ بات ابھی صرف تمہارے اور میرے درمیان ہے. اچھا ہے کہ یہی ختم ہو جائے. میں تمہارے اس بچپنے کو تمہارے بڑوں کے سامنے نہیں لانا چاہتا، اور اس لیے بہتر ہوگا کہ اپنے قدم پیچھے ہٹا لو، یہیں پر سنبھل جاؤ. آگے جا کر یہ ساری چیزیں تمہارے لیے بہت نقصان دہ ہو سکتی ہے. تم جانتے ہو محبت کی جس کا دعویٰ کر کے تم یہاں آئی ہو، اپنی حرکتوں کو اگر تم محبت کا نام دے رہی ہو تو یہ صرف تمہاری غلط فہمی ہے، محبت نہیں. تم آج کل کی کالج گرلز کے لیے محبت کیا ہے؟ صرف ایک نظر دیکھا اور محبت ہو گئی، چل نکلی اپنی عشق کی کہانی لکھنے. محبت کا مطلب بھی سمجھتی ہو تم؟ نہ سمجھانا، نہ جانا، نہ اور چلنے کے لیے محبت کرنے. میں یہ بات خود تک محدود رکھوں گا. بہتر ہے کہ تم بھی اس بات کو یہیں پر ختم کر دو. تمہاری بہتری اسی میں ہے. وہ اس کے چہرے کے اٹھتے ہوئے رنگ دیکھ چکا تھا. شاید وہ اس کی شادی کے بارے میں سن کر حیران تھی. وہ جان ہی رہی تھی اس کی آنکھوں میں بے یقینی تھی. شاید وہ اس بات کو قبول نہیں کر پا رہی تھی. اب نکلو میرے کمرے سے، اور آئندہ یہی کوشش کرنا کہ میرا تمہارا سامنا نہ ہو. ہم یہ بات یہی ختم کریں، اپنی زندگی میں آگے بڑھو اور فضول کے چکر میں پڑھنے سے بہتر کہ اپنی پڑھائی پر دھیان دو. وہ اسے نظر انداز کرتا ایک بار پھر سے آئینے میں دیکھنے لگا، جبکہ شزرا کی بے چین نظر خود پر اب تک محسوس کر رہا تھا. شاید وہ اب تک اس بات کو قبول نہیں کر پا رہی تھی کہ جس انسان سے محبت کر بیٹھی وہ تو پہلے سے شادی شدہ. آپ مجھ سے جھوٹ بول رہے ہیں تاکہ میں آپ کا پیچھا چھوڑ دوں. وہ کافی دیر کے بعد بول پائی تھی. قلب نے ایک نظر اس پر ڈالی. نہیں، مجھے تم سے جھوٹ بولنے کی کیا ضرورت ہے؟ میرا تم سے رشتہ ہی کیا جس کی بنا پر میں تم سے جھوٹ بولوں گا؟ میں ایک شادی شدہ شخص ہوں. شزرا کچھ مسائل کی وجہ سے میں اور میری بیوی ایک ساتھ نہیں ہے. اگر یقین نہ ہے تو تم میری فیملی سے اس بارے میں پوچھ سکتی ہو. اس میں جھوٹ بولنے والی کون سی بات ہے؟ کوئی بھی شخص اپنی شادی کیوں چھپائے گا؟ تم نے غلط جگہ ٹرائی مارا. کہیں اور کوشش کرو. وہ اسے نظر انداز کر چکا تھا جبکہ وہ اب بھی وہیں پر کھڑی تھی. اسے اس کی بات پر یقین نہیں آ رہا تھا. اسے کسی سے تو کنفرم کرنا ہی تھا. وہ اتنی بڑی بات نہیں بول سکتا تھا، لیکن شاید اسے جان چھڑانے کے لیے اس کی محبت کا سمجھ ہی نہیں پا رہا تھا. چلو وہ خوش پہمیاں جو بیٹھی رہی بی اپنی اس کی محبت کو ایک ٹاسک کیا پھر بچپنا قرار دے رہا تھا جو اس کی محبت کی توہین تھی. ایک نظر اسے دیکھتے ہوئے تیزی سے کمرے سے باہر نکل گئی. قلب نے ایک نظر دروازے سے غائب ہوتے ہوئے اسے دیکھا. اسے یقین تھا کہ یہ بات یہیں پر ختم ہو جائے گی. اگر اس کی جگہ کوئی اور لڑکی ہوتی تو وہ اتنی نرمی سے ہرگز پیش نہ آتا، لیکن وہ جانتا تھا اس کا ایک غلط قدم اس کی بہن کی زندگی میں مشکل پیدا کر سکتا. 3 دن کے بعد اس کی بہن کی رخصتی تھی، جس میں وہ کسی بھی قسم کی بدمزگی نہیں پیدا کر سکتا تھا. شزرا کو اس نے جتنا سمجھا تھا وہ بات سمجھ چکا تھا. وہ ایک لڑکی ہے جو چاہتی ہے اسے حاصل کرتی ہے. بھائی کی محبت نے اسے حد درجہ بگاڑ دیا. اسے صحیح غلط کی کس کوئی پہچان نہیں. وہ اپنے بچپنے میں اپنے لیے غلط راستہ چن رہی ہے جو آگے جا کر اس کے لیے مشکل ثابت ہو سکتے ہیں، لیکن یہ اس کا سر درد نہیں تھا. اس کے لیے جتنا وہ کر سکتا تھا وہ کر چکا تھا. اسے نظر انداز کرنے میں بھی اس کی بہتری تھی. تے ہور کہ جننا تو کر سکتا سی تو کر دیتا، لیکن انہیں تیری جان نہیں چھڑنی ہے، نہیں چھیتی. وہ قلب کے کمرے سے نکل کے سیدھی اسمارا کے کمرے میں آئی، جسے دیکھتے بے حد خوش ہو کر اٹھ کھڑی. شزا تم؟ وہ اس کے گلے لگتے ہوئے اس کی پریشانی نوٹ کر چکی تھی. اس کے چہرے پر اداسی اور آنکھوں میں نمی سے پریشان کر گئی. کیا ہوا شزا؟ تم اتنی پریشان کیوں؟ خیریت ہے؟ تم رو کیوں رہی ہو؟ اس کی آنکھوں سے چھلکتے آنسو دیکھ کر وہ اسے پوچھنے لگی. یقیناً کچھ تو ہوا تھا جس کی وجہ سے وہ رو رہی تھی. اسمارا میں تم سے جو پوچھوں گی تم مجھے سچ سچ بتاؤ گی نا؟ دیکھو مجھ سے کچھ بھی مت چھپانا، میری زندگی اور موت کا سوال ہے. وہ اس کی بات نظر انداز کرتے ہوئے اسے پوچھنے لگی تو اسمارا نے فوراً ہاں میں سر لا دیا. آخر ایسا کیا ہو گیا تھا کہ اس کی زندگی اور موت کا سوال بن گیا؟ دیکھو اسمارا، میں جاننا چاہتی ہوں کہ قلب کی زندگی میں پہلے کیا ہوا. میرا مطلب ہے کہ ان کی زندگی میں وہ لڑکی کون تھی جس کی وجہ سے قلب کی زندگی ویران ہو گئی. ان کی آنکھوں میں اداسی ہے، خوش نہیں ہے. اس کی مسکراہٹیں جھوٹی ہیں. اسمارا مجھے سچ سچ بتاؤ ان کی زندگی میں کیا ہوا؟ کون تھی وہ لڑکی جو ان کی زندگی برباد کر کے؟ پلیز مجھ سے کچھ بھی مت چھپانا. اس کے آنسو مسلسل بہہ رہے تھے. شزرا رونا بند کرو یار، تم اس طرح سے رو کر مجھے پریشان کر رہی ہو. دیکھو تم جو بھی جاننا چاہتی ہو میں تمہیں سب کچھ بتاؤں گی، مگر کیوں یہ سب؟ میرا مطلب بھائی کی زندگی سے تمہارا کیا لینا دینا ہے؟ اس کے انداز نے اسے پریشان کر دیا تھا. کیونکہ میں ان سے محبت کرتی ہوں اسمارا، میں آئی لو ہم. اس کے الفاظ شدت سے بھرپور تھے جبکہ اس کے لہجے اور الفاظ پر وہ حیران رہ گئی. اتنا بھرپور تھا ابا؟ شزرا یہ تم کیا کہہ رہی ہو؟ تمہارا دماغ تو خراب نہیں ہوگا؟ تم اور بھائی ویسا سوچ بھی نہیں سکتی. تمہیں اندازہ بھی ہے بھائی کی عمر کیا ہے اور بھائی کی زندگی میں پہلے کیا ہوا ہے؟ کیا تمہیں لگتا ہے کہ بھائی تمہارے ساتھ آگے؟ میں یہ سب کچھ نہیں جانتی اور نہ ہی میں اس کے بارے میں کچھ بات کرنا چاہتی ہوں. مجھے بس جاننا ہے کہ قلب کی زندگی میں اب تک کیا ہوا ہے. کون تھی وہ لڑکی جو انہیں چھوڑ کر چلی گئی؟ وہ کہتے ہیں کہ وہ شادی شدہ، لیکن ایسا کیسے ہو سکتا ہے؟ میرا مطلب اگر وہ شادی شدہ تو ان کی بیوی کا ہے. وہ چھوڑ کر کیوں گئی؟ پلیز پلیز مجھے سب کچھ بتاؤ. تم میری اچھی دوست ہو نا، میری بیسٹ فرینڈ.
پلیز مجھ سے کچھ بھی مت چھپانا، میں بہت پریشان ہوں، مجھے کچھ سمجھ میں نہیں آ رہا کیا کروں، پلیز میری کنڈیشن کو سمجھنے کی کوشش کرو۔ وہ اپنی بے چینی کھل کر اس پر ظاہر بھی نہیں کر پاتی جبکہ آنسو مسلسل اس کی آنکھوں سے بہہ رہے تھے۔ شزرا پلیز ریلیکس ہو کر یہاں بیٹھو میرے پاس، میں تمہیں سب کچھ بتاتی ہوں، لیکن رونا بند کرو۔ اگر ابھی یہاں ماما آ گئی تو کیا سوچیں گی؟ اور تم نے کہیں یہ ساری باتیں بھائی کے سامنے تو نہیں کر دی؟ اگر ایسا ہوا تو بات آگے بڑھ جائے گی شزرا، بہت سارے مسائل کھڑے ہو جائیں گے۔ پلیز تم یہ ساری باتیں بھائی کے سامنے مت کرنا، کسی سے بھی اس بارے میں ذکر نہیں کرنا۔ وہ اس کے جذباتی پن کو دیکھ کر سمجھانے لگی، میں ان سے اپنے جذبات کا اظہار کر چکی ہوں، میں نے بتا چکی ہوں کہ میں ان سے محبت کرتی ہوں، تبھی تو انہوں نے مجھ سے یہ کہا کہ وہ پہلے سے شادی شدہ، اور اگر ہیں بھی تو مجھے فرق نہیں پڑتا۔ اس کے انداز میں ضد چھلک رہی تھی۔ ہاں یہ سچ ہے کہ بھائی شادی شدہ اور میں سب کچھ بتاتی ہوں، پلیز تم رونا بند کرو، یہاں ریلیکس ہو کر بیٹھو۔ وہ کمرے کا دروازہ بند کرتے ہوئے اسے سمجھانے لگی، لیکن اس کی حالت بتا رہی تھی کہ اس وقت وہ کچھ بھی سمجھنا نہیں چاہتی، بس قلب کے بارے میں سب کچھ جاننا چاہتی ہے۔ اسمارا اس کے سامنے ہار مانتے ہوئے اسے قلب کے بارے میں بتانے لگی۔ ایک وقت تھا جب حویلی میں سب کچھ ٹھیک تھا، ہم سب لوگ بہت پیار محبت سے رہتے تھے۔ گھر والے بتاتے ہیں کہ قلب بھائی سب سے الگ تھے، وہ شروع سے ہی اپنی دنیا میں مگن رہنے والے انسان تھے۔ بابا کی جب شادی میری ماما سے ہوئی تو قلب بھائی ہمیشہ کے لیے ہاسٹل چلے گئے۔ وہ بہت خاموش طبیعت کے انسان، کسی سے زیادہ گلتے ملتے نہیں تھے۔ میٹرک کے بعد وہ واپس آ گئے، تب کرن آپی 9ویں جماعت میں پڑھتی تھی۔ قلب بھائی جو کسی سے بھی زیادہ بات نہیں کرتے تھے، کرن آپی کو اہمیت دینے لگے۔ کرن آپی بھی سارا وقت انہیں کے ساتھ گزارتی، ان دونوں میں بہت انڈرسٹینڈنگ ہو گئی تھی۔ وہ دونوں ایک دوسرے میں دلچسپی لینے لگے، اور اسی دلچسپی کو دیکھتے ہوئے بابا چاچو نے ہمیشہ کے لیے ان دونوں کو ایک کرنے کا فیصلہ کر لیا۔ جلدی ان دونوں کا نکاح ہو گیا۔ نکاح کے بعد بھی سب کچھ بہت نارمل تھا گھر میں۔ اب کرن کی اہمیت گھر میں بیٹی ہونے کی وجہ سے نہیں بلکہ بہو ہونے کی وجہ سے بڑھ گئی تھی، سب اہمیت دینے لگے تھے۔ ہر کوئی ان کی جائز ناجائز ہر خواہش پوری کرتا تھا۔ کرن آپی میں تو دادا جان کی جان بستی تھی، اس گھر میں ایسا کوئی کام نہیں تھا جو کرن آپی کی اجازت کے بغیر کیا جاتا ہو، اڈا پروٹوکول۔ لیکن آہستہ آہستہ سب کچھ بدلنے لگا، کرن آپی چینج ہونے لگی، جیسے جیسے وہ دنیا کی رنگینیوں میں ڈھلنے لگی ویسے وہ سب سے دور ہونے لگی۔ عزت نہیں بچی، ہوتے ہیں کچھ لوگ جن کو عزت راس نہیں آتی، کرن بھی ہونا میں جو ایک کسی۔ ان کی سہیلیاں چوری چپکے انہیں عجیب قسم کی میگزین لا کر دے دیں، سارا دن ٹی وی کے سامنے بیٹھ کر فیشن شوز دیکھنا ان کا فیوریٹ کام تھا۔ سب لوگ اس چیز کو نظر انداز کرتے رہے کہ یہ تو لڑکیوں کا شوق ہوتا ہے، لیکن کسی کو اندازہ بھی نہ تھا کہ شوق کون سا روپ اختیار کر لے گا۔ کسی کو کانوں کان خبر بھی نہ ہوئی کہ کرن آپی نے اپنی تصویریں کسی میگزین کے شوٹ کے آڈیشن کے لیے بھجوا دی۔ ان کو 100 لڑکیوں میں سلیکٹ کر لیا کہ جن کا آڈیشن میگزین کے لیے لیا جانا تھا۔ یہ بات جب گھر میں پتہ چلی تو تب ایک ہنگامہ مچ گیا، بہت شور شرابہ ہوا۔ کرن آپی نے بہت وبیلا مچایا، انہیں کسی بھی حالت میں اس آڈیشن کے لیے جانا تھا، لیکن گھر میں انہیں کوئی بھی اس کی اجازت نہیں دے رہا تھا۔ ایک تو اپنے خاندان کی کسی لڑکی کی تصویریوں باہر نکل جانا ہی گھر والوں کے لیے کسی شوق سے کم نہیں تھا، اور پھر اوپر سے کرن آپی کی ضد نے گھر کا ماحول اور بھی خراب کر دیا، جسے دیکھتے ہوئے چاچو نے فیصلہ کیا کہ اب کرن آپی کی شادی کر دینی چاہیے۔ لیکن وہ شادی کے لیے تیار ہی نہیں تھی، ان کا کہنا تھا کہ ان کا کیریئر بن سکتا ہے، وہ فیشن ماڈل بن سکتی ہیں۔ یہ دنیا پھر بعد جو کھیئی کھانیاں ہونی ہیں کہ جنہیں سارے گھر والے ہیں تو اگینسٹ جا کے کوئی قدم چکن۔ لیکن گھر میں یہ بات کسی کو بھی پسند نہیں تھی۔ ان کی شادی کی ڈیٹ 1 ماہ بعد فکس کر دی گئی۔ کرن آپی کی دوست گھر میں ان سے ملنے آتی تھی، شادی کی رسومات کے دوران بھی وہ مسلسل اس کے ٹچ میں رہی۔ پھر اچانک ایک دن کرن آپی نے بھی سب کچھ قبول کر لیا، انہیں بھی یہی لگا کہ شاید ان کے گھر والے اس چیز کے لیے کبھی بھی راضی نہیں ہوں گے۔ چاچو بہت خوش تھے، انہیں لگ رہا تھا کہ ان کی بیٹی سنبھل گئی ہے، لیکن کسی کو بھی اندازہ نہیں تھا کہ آگے کیا ہونے والا ہے۔ شادی کو 15 دن باقی تھے جب ایک دن اچانک کرن آپی گھر سے غائب ہو گئی، کسی کو پتہ نہ چلا وہ کہاں گئی۔ کل بھائی نے ہر جگہ جا کر ڈھونڈا، تب انہیں پتہ چلا کرن آپی اپنے اس میگزین آڈیشن کے لیے کراچی جا چکی ہیں۔ کل بھیا خود گئے تھے انہیں لانے کے لیے۔ کل بھائی جب کراچی پہنچے تب تک آڈیشن ہو چکا تھا۔ اپنے خاندان کی عزت بچانے کے لیے انہیں واپس تو لے آئے، لیکن ان کی بغاوت اب بھی ختم نہ ہوئی۔ ان کا ملبلہ ایک بار پھر سے گھر میں آندھی طوفان بن چکا تھا۔ کل بھیا نے ان سے شادی سے انکار کر دیا، اب جب وہ کرن آپی سے شادی نہیں کرنا چاہتے تھے، لیکن چاچو نے ان کے سامنے اپنے ہاتھ جوڑ دیے۔ کل بھیا نے مجبور ہو کر شادی کے لیے حامی بھر دی، وہ اپنے چاچو کے جھکے کندھے نہیں دیکھ سکتے تھے۔ کرن آپی کو کوئی بھی بات کسی نے نہیں سنی تھی، ان کی فضول ضد کے سامنے کوئی ان کی زندگی برباد نہیں کر سکتا تھا۔ چاچو نے کرن آپی کو دھمکی دی کہ اگر اب انہوں نے کسی بھی قسم کا کوئی ولولہ مچایا تو وہ ان سے ہر تعلق ختم کر لیں گے۔ شادی خاموشی سے ہوگی، کرن آپی نے اس کے بعد کسی بھی قسم کا کوئی ہنگامہ نہیں کیا۔ رخصتی ہوئی، کرن آپی کو کل بھیا کے کمرے میں رخصت کر دیا گیا۔ کل بھیا نے پرانی ہر بات بھلا کر ان کے ساتھ نئی زندگی شروع کرنے کا فیصلہ کیا۔ آخر ان کی پہلی محبت تھی، وہ ان کے لیے بے حد خاص تھی۔ انہوں نے کرن آپی کی غلطی معاف کر دی اور ان کے ساتھ اپنی آنے والی نئی زندگی کے خواب سجاتے شادی کی پہلی رات ان کے قریب گئے۔ اس سے پہلے کہ وہ ان سے اپنی محبت کا اظہار کرتے، کرن نے ماتھے پر گن رکھ کر خودکشی کرنے کی کوشش کی۔ ان کا کہنا تھا کہ انہیں اسی وقت کل بھیا سے طلاق چاہیے، وہ کل بھیا سے کسی بھی قسم کا کوئی تعلق نہیں رکھنا چاہتی۔ انہوں نے کل بھیا کے سارے خواب اپنے قدموں تلے کچل دیے تھے۔ کل بھیا اس دن ٹوٹ کے تھے، وہ طلاق دینے کو تیار تھے، لیکن چاچو کی وجہ سے ویسا نہ کر سکے۔ اس سے پہلے کہ وہ انہیں طلاق دیتے، پاپا نے کمرے میں آ کر انہیں بتایا کہ دادا جان کی طبیعت بہت زیادہ خراب ہو چکی ہے۔
और दारजान की तबीयत ख़राब होने की वजह भी किरण आपी थी। तुम अंदाज़ा भी नहीं लगा सकती शिजरा, जो मैगज़ीन शूट वो करवा कर वापस आई थी इस हद तक बेहुदा था कि कोई भी गैरतमंद मर्द अपनी बहन बेटी को इस रूप में नहीं देख सकता। दारजान को हार्ट अटैक आया था, डॉक्टर ने इनकी जान तो बचा ली, लेकिन इन्होंने फैसला किया अब किरण आप इस घर में नहीं रह सकती। दारजान ने इनसे हर ताल्लुक ख़त्म कर लिया। डिज़र्व यही कर दी सी, इदा दी मखलूका घर नहीं रखी दी होनी है। वो इनसे किसी भी किस्म का कोई ताल्लुक नहीं रखना चाहते थे। दारजान ने बहुत वाज़ेह अल्फाज में कहा कि जो किरण से ताल्लुक रखेगा इसके इस ख़ानदान और इससे कोई ताल्लुक नहीं होगा। जबकि किरण आपी के लिए तो ये फैसला बेहतरीन साबित हुआ। वो घर छोड़कर चली गई क्योंकि इन्हें इस मैगज़ीन के लिए सिलेक्ट कर लिया गया था। इदा ने फिर फ्लॉप स्टार बन के वापस आनी है। और इसके बाद इस घर में कभी इनका नाम ना लिया गया। इस घर में आज भी इनका नाम लेना गुनाह समझा जाता है। वो औरत कहने को तो भाई की बीवी है, क्योंकि आज तक इसने भाई से तलाक का मुतालबा नहीं किया और ना ही कभी फिर से इनसे रब्ता करने की कोशिश की। 4 साल गुजर चुके हैं और मेरा नहीं ख्याल कि भैया इनसे कोई ताल्लुक रखना चाहते हैं। बाबा ने तो कई बार इनसे दूसरी शादी की बात की, लेकिन कल भैया का पहला एक्सपीरियंस इतना बुरा रहा कि वो दूसरी शादी नहीं करना चाहते। जिस लड़की को उन्होंने दिल से चाहा था, जिसे अपनी पहली चाहत बनाया, वही ने धोखा देकर चली गई। कहते हैं कि मर्द ज़िंदगी में एक ही बार मोहब्बत करता हो। कल भैया अपने हिस्से की मोहब्बत कर चुके हैं। बेहतर है कि तुम भी अपने रास्ते बदल लो। तुम गलत रास्ता इख्तियार कर रही हो। शायद जिस बात में आकर तुम्हें ऐसा लग रहा है कि तुम इनसे मोहब्बत कर बैठी हो, लेकिन ये मोहब्बत इतनी आम चीज़ नहीं जो यूँ बैठे बिठाए हो जाए। फ़र्ज़ करो कि कल तुम्हें ये एहसास होता कि जिसे तुम मोहब्बत समझ रही थी वो तो सिर्फ एक वक्ती एहसास था, तो तुम अपनी ज़िंदगी को पछतावे की नज़र कर दोगे। संभल जाओ, वक्ती जज्बात को मोहब्बत का नाम मत दो। मोहब्बत बहुत ख़ास जज्बा है शिजरा, ये यूँ बैठे बिठाए नहीं हो जाती। मैं इनसे मोहब्बत करती हूँ असमारा, और यह हकीकत है। मैं नहीं जानती कि तुम सबको मेरी मोहब्बत जज्बाती क्यों लग रही है, लेकिन मैं सच में इससे मोहब्बत करती हूँ। प्लीज़ मेरा यकीन करो, मैं इनके लिए कुछ भी कर सकती हूँ। मैं उसे यकीन दिलाना चाहती थी, लेकिन शायद वो भी इसकी मोहब्बत को कल्ब की तरह बचपने का इनाम दे रही थी। लेकिन नहीं, इसने फैसला कर लिया तो वो इन सब पर अपनी मोहब्बत ज़ाहिर करके रहेगी। वो सबको बताएगी वो सचमुच में कल्ब से मोहब्बत करती है, कोई वक्ती जज्बात नहीं है। मोहब्बत कोई वक्ती एहसास नहीं होता, ये ज़िंदगी भर का एहसास होता है जिसे सारी ज़िंदगी अपने साथ लेकर चलना होता है। असमारा, कि तुम नहीं चाहती तुम्हारा भाई खुश है? वो खुशियाँ जो किरण इससे छीन कर लेगी इन्हें वापस मिले, वो मुस्कुराहटें जो इनसे रूठ की वो इनकी ज़िंदगी में वापस लौट आए। असमारा, क्या तुम नहीं चाहती तुम्हारा भाई एक बार फिर से अपनी ज़िंदगी जीना शुरू कर दे, जो एक खुदगर्ज लड़की की वजह से रुक गई है? वो इसकी आंखों में देखती सवाल कर रही थी। असमारा का दिल चाहा वो कहते कि वो अपने भाई की खुशियाँ चाहती है, इसे अपनी प्यारी सहेली अपनी भाभी के रूप में कबूल है, लेकिन जानती थी कि ऐसा मुमकिन ही नहीं। कल उम्र में तकरीबन इससे 12 साल बड़ा है। इन दोनों की शादी के लिए तो खुद शिजरा के अपने घर वाले भी कभी रजामंद ना होते। कहाँ वो इसे कल्ब की दुल्हन बनाने का सोचती। इस शादी के लिए तो शहरियार भी कभी तैयार नहीं होता। वो एक नामुमकिन बात कर रही थी, लेकिन अपनी सहेली को इस कंडीशन में अकेला भी नहीं छोड़ सकती थी। इसकी जिद, इसकी हठधर्मी इसके लिए नुकसानदेह साबित हो सकती थी। हाँ, मैं चाहती हूँ मेरा भाई खुश रहे, इससे इसकी ज़िंदगी की हर खुशी मिले, लेकिन ऐसा मुमकिन नहीं शिजरा, तुम्हारा और भाई के साथ मुमकिन नहीं है। जो चीज़ मुमकिन ही नहीं इसके बारे में सोचना बेवकूफ़ी होता। प्लीज़ ये बेवकूफ़ी मत करो, मत सोचो ये सब कुछ जो मुमकिन ही नहीं है। ये मुमकिन है असमारा, और मैं इसे मुमकिन करके दिखाऊंगी। मैं तुम्हें दिखाऊंगी कि मैं कल्ब से कितनी मोहब्बत करती हूँ। तुम्हें ये सब कुछ मेरा बचपना लगता है, ये सब कुछ वक्ती एहसास लगता है, तो मैं तुम्हें बताऊंगी कि वक्ती एहसास नहीं बल्कि मेरी सच्ची मोहब्बत है। मैं सच में इनसे बेहद मोहब्बत करती हूँ और अब मैं इन्हें हासिल करके रहूँगी, चाहे मुझे इसके लिए कुछ भी क्यों ना करना पड़े, लेकिन मैं मिसेस कर्बशाह बनकर रहूँगी। माँ सदके चली जावे फिर तेरे जज्बात तो। वो इसे चैलेंज करते हुए बोली। असमारा के पास कोई जवाब नहीं था, इसकी जिद सर चढ़कर बोल रही थी। बिना इससे कुछ भी कहे कमरे से बाहर आई, तेरी से सीनियर तय करके सादी बेगम की आवाज़ को नज़रअंदाज करती तकरीबन भागते हुए बाहर निकल गई। सादी बेगम ने परेशानी से सीढ़ियों के ऊपर की जानिब असमारा को खड़े देखा। अम्मी दरअसल इसके घर से फ़ोन आया, इसे जल्दी वापस बुलाया, इसीलिए परेशानी से वापस चलेगी। इंशाल्लाह सब कुछ ठीक होगा। असमारा ने मुस्कुराकर अपनी माँ की परेशानी दूर करनी चाहिए, लेकिन इस वक्त वो खुद बहुत परेशान थी। शिजाने से परेशान कर दिया, इसे कुछ समझ में नहीं आ रहा था। वो जानती थी शिजरा किस तरह की लड़की, वो हद दर्जा ज़िद्दी थी। इसे कोई बात समझाना नामुमकिन था। ये इसकी ज़िद्दी थी कि अगर इसे कॉलेज में कोई चीज़ पसंद आ जाती तो अगले दिन वो चीज़ इसके पास हुआ करती थी, चाहे इस चीज़ के लिए खाना पीना ही क्यों ना छोड़ना पड़े, लेकिन इसे हासिल किए बिना इसे सुकून नहीं मिलता था। लेकिन अभी ध्यान रखे कि वो चीज़ नहीं है, इंसान है। लेकिन इस बार इसे समझना होगा कि किसी चीज़ और किसी इंसान में बहुत फ़र्क होता है। सही बात है। वो इन्हीं सोचों के साथ अपने कमरे की जानिब जाने लगी, लेकिन कुछ सोचकर अपने कमरे में जाने के बजाय वो क्लब के कमरे में आ गई। क्या मैं अंदर आ सकती हूँ? इसने दरवाजे पर दस्तक देते हुए कहा। कल बेड पर बैठा शूज़ पहना था, शायद कहीं जाने की तैयारी कर रहा था। हाले तक तैयारी नहीं पूरी हुई, उन्होंने पूरी राम कथा कहानी सुना दी थी तो कलब साहब हाले हौली हौली तैयारी कर रहे हैं। पता नहीं कौन कहते हैं कि लड़कियाँ तैयारी में देर लगाती है, मुंडे कड़ा घट होंगे। हाँ गुड़िया आओ ना, तुम्हें इजाज़त मांगने की क्या ज़रूरत है? इसने मुस्कुरा कर इसे कमरे में आने की इजाज़त दी तो वो आहिस्ता से कमरे में दाखिल होती, दरवाज़ा बंद करते हुए इसके पास बैठी। शिजरा आई हुई थी, बस थोड़ी देर हुई है, वापस चलेगी। इसने जानबूझकर इसका नाम लेकर इसके चेहरे के तासुरात से अंदाज़ा लगा सके कि इसके बारे में कुछ क्या सोचते हैं, लेकिन बिल्कुल नॉर्मल था, कुछ भी नहीं बोला। अच्छी बात है, तुम भी अपने ससुराल वालों को समझना शुरू कर दो। ये तो खुशकिस्मती है कि सहेली के रूप में नंद मिल जाए, वरना आजकल तो ये रिश्ता बहुत ख़तरनाक है। इसने मुस्कुराकर शरारतन कहा।
نہیں وہ ایسی نہیں ہے، وہ بہت اچھی ہے، وہ مسکرائی۔ ویسے وہ آپ کے بارے میں پوچھ رہی تھی، میرا مطلب ہے آپ کی پچھلی زندگی کے بارے میں نے بھی بتا دیا، ایسا کچھ نہیں جو چھپایا جا سکے، اور ویسے بھی وہ ساری باتیں تو ہم سب جانتے ہیں، آج نہیں تو کل ان لوگوں کو بھی پتہ چل ہی جائے گا، تو مجھے چھپانا ٹھیک نہیں لگا۔ اچھا کہ تم نے اسے کچھ بھی نہیں چھپایا، لیکن میری زندگی سے ان لوگوں کا کوئی تعلق نہیں ہے، اور کسی کا تعلق ہو یا نہ ہو، لیکن وہ سب جاننا چاہتی تھی کیونکہ وہ آپ کو پسند کرتی ہے، اس لیے اس نے مجھ سے جو بھی پوچھا میں نے اسے بتا دیا۔ وہ خود بھی جانتا تھا وہ اسے پسند کرتی ہے، اس لیے اسمارا نے کچھ بھی چھپانا مناسب نہ سمجھا۔ قلب نے ایک نظر سے دیکھا، اسے نہیں لگا تھا کہ وہ لڑکی اتنی بیوقوف ہوگی، یہ بات اس کی بہن تک بھی لے جائے گی۔ تم سمجھاؤ اسے اسمارا، وہ لڑکی بیوقوفی کری ہے، اس کا دماغ خراب ہو گیا، اسے سمجھاؤ کیسا ممکن ہے، یہ فضول کے خواب دیکھنا چھوڑ دیں، یہ زندگی ہے کوئی کھیل نہیں، اسے مذاق بنانا بند کرے۔ یہ بچپنا اور زندگی انداز اس کے گھر والوں کو اچھا لگتا ہوگا، بہتر ہوگا میری پرسنل لائف میں انٹرفیئر نہ کرے۔ وہ آپ سے محبت کرتی ہے بھائی، اس کا دعویٰ کو آپ کی زندگی میں خوشیاں لا سکتی ہے، وہ خوشیاں جو کرن آپ بھی۔ خبردار اسمارا، میں اپنی پرسنل لائف میں کسی کو بھی دخل اندازی کرنے کی اجازت نہیں دیتا، تمہیں بھی نہیں، اور اس لڑکی کا نام آئندہ میرے سامنے کبھی مت لینا۔ میں اور اس عورت کو اپنی زندگی کا تلخ پاپ سمجھ کر ہمیشہ کے لیے اپنی زندگی سے نکال چکا ہوں، بار بار اس کا نام لے کر میری زندگی کو کتاب مت کھولو جس کا ایک ایک لفظ مجھے تکلیف دیتا ہے۔ وہ بے حد غصے سے بولا، شیزا اچھی لڑکی ہے بھائی، اگر آپ کی اس کے ساتھ شادی ہو جائے تو آپ اس کے ساتھ بہت خوش رہیں گے، مجھے بھی یہی لگتا ہے کہ آپ کو اپنی زندگی میں آگے بڑھنا چاہیے، بہت ہو گیا۔ کب تک اس خود غرض کی یادوں میں خود کو تباہ کرتے رہیں گے؟ بس کریں، آگے بڑھیں اپنی زندگی میں۔ چاچو آج بھی اپنے آپ کو آپ کی حالت کا ذمہ دار سمجھتے ہیں، انہیں لگتا ہے کہ ان کی وجہ سے آپ کی زندگی خراب ہوئی ہے، اپنے لیے نہ صحیح لیکن ہم لوگوں کے لیے آگے بڑھے بھیا۔ ہم میں سے کوئی بھی آپ کو اس طرح سے نہیں دیکھ سکتا، کیا ہم نہیں جانتے کہ آپ ادھورے ہیں؟ اپنی زندگی کو ایک ہی جگہ روک کر آپ ہم سب کو تکلیف دے رہے ہیں، پلیز دوسری شادی کر لیں، زندگی بہت خوبصورت ہے۔ اگر شزرا کے ساتھ چپ ہو جاؤ اسمارا، جن باتوں کی تمہیں سمجھ نہیں ہے اس میں پڑھنے کی ضرورت نہیں ہے، تمہاری سہیلی نے تمہارا دماغ خراب کر دیا۔ کب میں تمہیں اداس لگا سر زندگی سے بیزار نظر آئے؟ میں اپنی زندگی میں بہت خوش ہوں، اکیلے اپنی زندگی کو انجوائے کر رہا ہوں، مجھے نہیں ہے ضرورت کسی کو بھی اپنی زندگی میں شامل کرنے کی، بہت پرسکون اور مطمئن ہو، تمہیں میرے لیے ٹینشن لینے کی ضرورت نہیں ہے۔ جاؤ یہاں سے اس وقت، اور آئندہ وہی بات کرنا جس کی اجازت میں تمہیں دوں، میری پرسنل لائف میں انٹرفیئر کرنے کی ضرورت نہیں ہے، جن چیزوں سے تمہارا تعلق نہیں ہے ان سے دور رہو۔ وہ بے حد غصے سے بولا، جبکہ کمرے کے دروازے پر کھڑی سعدیہ بیگم اس کے آخری الفاظ سن چکی تھی۔ اس نے ایک نظر سعدیہ بیگم کی جانب دیکھا اور نظر انداز کرتے کمرے سے باہر نکل گیا۔ کیا بات ہوئی اسمارا؟ یہ کلب تم سے اس لہجے میں بات کیوں کر رہا تھا؟ اور کیا ہوا یہاں کس بارے میں بات ہو رہی تھی تم دونوں کے درمیان؟ وہ اتنی اونچی آواز میں بات کیوں کر رہا تھا؟ کس بات کو لے کر تم پر اتنا زیادہ چلا رہا تھا؟ اسمارا مجھے جلدی بتاؤ، میرا دل بیٹھا جا رہا ہے، کیا کہا ہے تم نے اس سے؟ سعدیہ بیگم اس کے پاس آتے ہوئے اسے پوچھنے لگی، ان کے چہرے پر پریشانی صاف جھلک رہی تھی۔ آج رات اس کی مہندی تھی اور صبح اس کی شادی، اس نے رخصت ہو کر ہمیشہ کے لیے اس گھر سے چلے جانا تھا، اور ایسے میں کلب کا اس طرح سے اسمارا کو ڈانٹنا انہیں بے حد پریشان کر کے۔ کچھ نہیں، میں ان سے کہہ رہی تھی دوسری شادی کر لیں، اپنی زندگی میں آگے بڑھے، کرن آپی کو بھلا کر اپنی زندگی کی نئی شروعات کریں، لیکن انہیں میری بات بری لگی، غصہ ہو گئے۔ وہ مدھم آواز میں اداسی سے بولی، اسمارا میری جان، تم جانتی ہو نا اس بارے میں کسی سے کوئی بات نہیں کرتا، تو کیا ضرورت تھی اسے غصہ دلانے کی؟ آئندہ تھوڑا احتیاط کرنا، دیکھو نا فی الحال تم ان سب باتوں پر دھیان مت دو، اپنی شادی پر دھیان دو۔ میں تمہارے کمرے میں گئی تو وہاں تمہارا فون بج رہا تھا، تمہیں وہاں نہ پا کر میں یہاں آ گئی، کلب کے کمرے میں تمہیں دیکھنے کے لیے۔ ساری لڑکیاں شاپنگ پر گئی ہوئی ہیں، تم بھی جا کر تھوڑی دیر شہریار سے بات کر لو، وہ کب سے تمہیں فون کیا جا رہا ہے۔ امی نے اس کا دھیان شہریار کے فون پر دلایا تو اس کے گال لال ہونے لگے۔ میں ان کے ہاتھ سے فون لیتی اپنے کمرے میں چلی گئی، اب اس نے کمرے میں قدم ہی رکھا تھا کہ فون ایک بار پھر سے بجنے لگا۔ اس فون کو اس کے ہاتھ میں آئے صرف 3 دن ہوئے تھے، لیکن اس پر شہریار کی بے حساب کالز آ چکی تھی۔ اب شہریار سے بات کرتے ہوئے سے گھبراہٹ نہیں ہوتی تھی، وہ کوئی ایسی ویسی بات کرتا ہی نہیں تھا، کتنا پیارا لبا لہجہ تھا اس کا، سویٹ سا، محبت میں ڈوبا ہوا۔ شہریار کی ڈا ویلا ਵਿਆਹ ਤੋਂ ਬਾਅਦ ਵੀ ਇਹਨੇ ਛੁੱਟੀਆਂ ਕਰਨੀਆਂ ਤੇ ਹੁਣ ਵੀ ਐਡਾ ਵਿਹਲਾ ਹਰ ਟਾਈਮ ਉਹਦੇ ਨਾਲ فون تے گلا کرتا رہتا، اور کتنے کھلے الفاظ میں اپنی محبت کا اظہار کرتا تھا، آنے والے وقت کی بے چینی اس کے سامنے ظاہر کرتا تھا، جبکہ وہ اپنے آنے والی زندگی کو سوچ کر کبھی پریشان ہوتی تو کبھی خود کو خوش قسمت سمجھنے لگتی۔ اسے اتنا اچھا اور چاہنے والا شوہر ملے گا یہ تو اس نے کبھی سوچا بھی نہیں تھا، لیکن اس کا رب اس پر بے حد مہربان تھا۔ کاش اس کے بھائی کی زندگی بھی سنبھل جائے، جو جذبات شجرا کے دل میں پیدا ہوئے تھے کاش اس کے بھائی کے دل میں پیدا ہو جائے، اللہ ان دونوں کی زندگی ایک ساتھ لکھ دے، کاش وہ دونوں ایک ہو جائیں۔ وہ صرف دعا ہی مانگ سکتی تھی۔ چل مانگو پھر دعا۔ آفس میں پہنچتے اس نے سب سے پہلے شجرا کا نمبر ان بلاک کر کے اسے کال کی، وہ بھی اپنے گھر پہنچی تھی۔ گھر پہنچتے اس نے اپنے آپ کو ایک کمرے میں لاک کر لیا۔ کلب کا نمبر اپنے موبائل پر دیکھ کر پہلے تو وہ حیران ہوئی، پھر اس کی خوشی کی کوئی انتہا نہ رہی۔ اس نے ایک لمحے میں بھی کم وقت لگایا اس کی کال اٹینڈ کرتے ہوئے۔ مجھے تم سے ملنا ہے کل 11 بجے، کیفے میں تمہارے گھر سے تقریباً 15 منٹ کے فاصلے پر ہے، وقت پر پہنچ جانا، مجھے تم سے بہت ضروری بات کرنی۔ اسے بولنے کا موقع دیے بغیر اپنی بات کر کے فون بند کر چکا تھا، جبکہ دوسری طرف ابھی تک وہ یقینی کی کیفیت میں تھی، ابھی تک وہ اس کے الفاظ پر غور کرتی تھی۔ اس نے سچ میں سے بلایا تھا ملنے کے لیے کل صبح 11 بجے؟
हाँ, इसके घर के 15 मिनट के फासले पर एक कैफ़े था, वो अक्सर वहाँ जाती थी। वो उसे बुला रहा था इसे मिलने के लिए। वो इससे बात क्या करने वाला था, बिना मुकम्मल की बात किए इसने फ़ोन बंद कर दिया। इसका दिल चाहा वो दोबारा से फ़ोन करके वजह पूछे, लेकिन इसने फ़ोन ना किया। ये ना हो कि वजह पूछने पर वजह भी ना बताए और मिलने से भी मना करके इसे दोबारा ब्लॉक कर दे। नहीं, वो ये रिस्क नहीं ले सकती थी। इसने नया नया मोहब्बत का जायका चखा था, वो इसे एहसास से दूर नहीं जाना चाहती थी। इस वक्त खुशी के मारे से समझ में नहीं आ रहा था वो क्या करे। आज स्मारक की मेहंदी थी इसके घर में और यहाँ भाई की मेहंदी थी, लेकिन वो इससे ज़्यादा एक्साइटमेंट इसे कल्ब से मिलने की थी। वो भी इसे एक एक लम्हा इस पल का इंतजार करने लगी। इसने जल्दी से उठकर अपना नया ड्रेस निकाला, जो एक जीन्स और इसके साथ एक लंबा कुर्ता। इसे कुर्ता कुछ खास पसंद नहीं आया, लेकिन ये कल्ब को भी पसंद नहीं आएगा। इसने सोचते हुए अपने सारे कपड़े निकाल कर बेड पर फेंके। ब्याह लिखा दे, देखो कैसे स्यापे पा रही हो। और इनमें सबसे अच्छा ड्रेस निकालने लगी। वो कल्ब और अपनी पहली डेट को बहुत खूबसूरत बनाना चाहती थी। वो नहीं जानती थी कल्ब ने इसे क्यों बुलाया, लेकिन इसकी खुशी इस चीज़ में थी कि कल्ब ने इसे बुलाया था और इसने इसके वक्त निकाला, वो इससे बात करना चाहता था। महबूब के साथ गुजरा एक एक लम्हा कीमती होता है, इसके लिए ये लम्हात कीमती थे। इतनी तैयारी इसने आज रात की मेहंदी के फंक्शन के लिए नहीं की थी जितनी इसने कल्ब से होने वाली पहली मुलाकात के लिए कर ली थी। पता नहीं रात कैसे गुजरेगी। मैं भी यही कहने वाली सी वैसे। अपने मूड को मज़ीद खुशगवार बनाने के लिए वो आज मेहंदी के फंक्शन की तैयारी करने लगी। वो बेहद खूबसूरत थी और आज भी बेहद खूबसूरत लग रही थी। इसने अपने नकूश को मज़ीद खूबसूरत बना लिया था। वो तैयार होकर नीचे आई तो घर में मौजूद तमाम मेहमान इसकी खूबसूरती की तारीफ़ किए बिना न रह सके। एक तो खूबसूरती और दूसरे चेहरे की मासूमियत इसे सबसे मुनफरिद बनाती थी। मामा को भी आज अपनी बेटी पर बेहद प्यार आ रहा था। इन्होंने बेहद मोहब्बत से इसका माथा चूमते हुए इस डर से कि कहीं से नजर न चल गए इसे काला टीका लगा दिया। मामा, मैं आपको याद दिलाऊं कि दुल्हा मैं हूँ। ये काला टीका आपको मुझे लगाना चाहिए, इस चुईया को नहीं। शहरयार ने से मुस्कुराते हुए कहा तो इसकी बात तो मुंह बनाने की बजाय खिलखिलाकर हंसती। मैं प्यारी लग रही हूँ इसलिए तो हर कोई मेरी तारीफ़ें करा और आप दूल्हा होने के बावजूद भी मुझसे जल रहे हैं। इस बात से ये ज़ाहिर होता है कि इस दुनिया में लड़कियों से ज़्यादा खूबसूरत और कुछ भी नहीं। और ये आपकी जेलसी को मैं अच्छे तरीके से समझ रही हूँ, लेकिन इसके लिए मैं आपकी कोई मदद नहीं कर सकती। वो इतराकर कहती इसके करीब से गुजरती अपनी सहेली में मगन हो गई, जबकि शहरयार और मामा एक दूसरे को देखकर मुस्कुरा दिए। जी तो गाइस, यहाँ पे हमारी एपिसोड अपने इख्तिताम को पहुंची। कैसी लगी आपका एपिसोड, अपनी राय का जरूर सार कीजिएगा। कमेंट सेक्शन की तरफ चलते हैं, देन वीडियो को एंड करेंगे। तस्नीम हक अरीज, जब आप बीच में लानत है बोलती हैं तो बहुत मज़ा आता है। अच्छा जी, अगर आपको ऐसा बंदा अगर मिल जाए तो आप तो उसको गंजा कर देंगे। अल्लाह ना करे, हम मजाक करिए, अल्लाह ना करे। ऐसी बात मजाक में भी नहीं बोलते होते। इस तरह के फजूल किस्म के लोगों से तो बंदा अल्लाह पाक ना 1000 फीट के फासले पे रखे। मास खान, नाइस, ज़बरदस्त, अमेजिंग नावल। आपके कमेंट्स भी बहुत अच्छे होते हैं, थैंक यू। ज़ैनब सज्जाद, अच्छी स्टोरी थी यार, थैंक्स, वेलकम। सनीला मुजीब, बहुत अच्छा। मलिक सबा, वालेकुम सलाम। सेकंड पार्ट भी बहुत ज़्यादा मज़े का था। बेचारी शिजराज हमारा पिक्चर्स के चक्कर में कितना दूर चली गई थी। जब उनको एहसास हुआ तब तक बहुत लेट हो गई थी। ऊपर से उनके साथ वाले स्टूडेंट्स और प्रिंसिपल को पता चल गया कि वो दोनों गायब हैं। उन लोगों ने पुलिस में कंप्लेन करने से इनकार कर दिया, लेकिन कल को उन लोगों ने कॉल कर दी थी। उस टाइम बेचारी स्मारा की कंडीशन कितनी ख़राब हो गई थी। कल को कॉल नहीं की थी, कल खुद ही पहुंच गया था वहाँ पे। डर तो शिजरा भी रही थी, तो कल को देखकर कैसे चल रही थी कि आगे वो उसके ना पकड़ता तो उसने ठा जाके पटाका पैना सी खाई दे विच, ते फिर ना शिजरा लभनी सी ते फिर ना कुछ और लभना सी। अपने भाई को देखकर अस्मारा को सुकून मिला, लेकिन कल को पूछने पर जहाँ जाने का आइडिया किसके साथ था, शिजरा की कंडीशन देखने वाली थी। शिजरा बेचारी कितनी डर गई थी। ते हाले तो डरना बनता सी, जेड़े करतूत किते सी डरन भी ना। शरिया ने अपनी माँ को बता दिया अस्मारा के बारे में और वो लोग अस्मारा के घर भी चले के जाना तो बेचारी शिजरा भी चाहती थी, लेकिन वो लोग उसे लेकर नहीं गए। अस्मारा के घर वालों ने शहरयार को पसंद किया और अस्मारा के कॉलेज न जाने पर शिजरा क्या सोच रही थी। उन लोग रिश्ते से इनकार करने थे तो अभी अस्मारा कॉलेज भी नहीं आई। अस्मारा तो अम्मी उससे पूछ रही थी कि उसे अगर उसकी दोस्त हमेशा के लिए मिल जाए तो। शिजरा जो कि दुखी थी अस्मारा लोगों के मान जाने पर कैसे खुश हो रही थी। आहो तो वास नहीं चाला सी लुडियाँ पावे। फिर जब अस्मारा मिलने के लिए उसके रूम में गई, लेकिन वो कल्ब का रूम था, तब उसकी कंडीशन देखने वाली थी। तो होर जो सहेली के भरा दे कमरे जाएगी, कंडीशन तो ख़राब होनी। कल उसे ठीक ही बोल रहा था कि मुझे भाई कहना चाहिए तुम्हें, लेकिन शिजरा मैडम के तो कुछ और ही अंदाज थे। राधे भी होर सी तो बड़े ख़तरनाक राधे है। उसने तो इनकार कर दिया कि आप मेरे भाई नहीं है, मेरा एक ही भाई है और वो आपके लिए भाई नहीं कहूँगी मैं। स्मारा शहरयार का पार्ट भी बहुत मज़े का था। बाकी एपिसोड बहुत ज़्यादा इंटरेस्टिंग थे। अल्लाह आपको हमेशा खुश रखे। आमी जी, बहुत शुक्रिया, दुआओं में याद रखें हमेशा। बुशरा आज़म, ज़बरदस्त यारा, बहुत ही ज़्यादा थैंक्स री सिस्टर रीज इतना लॉन्ग एपिसोड देने के लिए, वेलकम। मुबशरा काशी, वेरी वेरी नाइस। मास खान, बहुत ज़बरदस्त, ब्यूटीफुल। साथ आपके कमेंट्स बहुत मज़े के होते, थैंक यू जी। तो गाइस, यहाँ पे कमेंट सेशन भी अपने इख्तिताम को पहुँचे, एपिसोड भी इख्तिताम को पहुँची, तो मुझे इजाज़त दें। इंशाल्लाह कल मिलेंगे नेक्स्ट एपिसोड के साथ। तब तक के लिए अपना बहुत सारा ख्याल रखें, दुआओं में याद रखें। अल्लाह हाफिज़।